अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुरू करें हम। अच्छा, यहाँ पे मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, रिवाइज करवा देती हूँ, फिर आगे चलते हैं इंशाल्लाह। वाओ, आपको पता है वो जो है यहाँ पे हरफ अतफ है। और इस वाओ और इस के बीच में क्या होता है, मैंने क्या बताया, उज़्कुरू। और उज़्कुरू जो है याद करने के लिए, याद करो, तुम सब याद करो। और उसके बाद इस जो है वो मुजाफ बनता है, और उसके बाद जो जुमला आता है वो उसका मुजाफ इलैह बनता है। तो उज़्कुरू फेल और फाइल हो गया, और ये इज और उसका जो आगे मुजाफ इलैह है, ये मिलके क्या बनता है, उस उज़्कुरू का फेल और फाइल का मफूल बन जाता है। अब देखते हैं, इस दो हर्फ हमारे पास, इसको ज़र्फ है और ज़र्फ हमेशा मुजाफ बनते हैं। तो इसको हमने मुजाफ बनाया, और उसके बाद जो आएगा जुमला यहां से लेके आगे जहां तक भी है मुजाफ इलैह बनेगा। जुमले को देख लेते हैं। जुमला फेलिया है, फेल से शुरू हो रहा है। अखज़ना, लिया हमने, मीसाकाकुम, ठीक है। और ना ना जमीर क्या बनेगी, फाइल, और मीसाकाकुम क्या बन जाएगा, मफूल। सही है, क्योंकि जबर आ रही है ना मुजाफ पे। तो ये फेल के बाद आए तो ये मफूल बनते हैं या फाइल बनते हैं। मुरक्कब इजाफी जो होते हैं, यहाँ पे मफूल बन रहा है क्योंकि जबर आ रही है। वरफाना, ये नया फेल आ गया, इसका ये फाइल है। तो बहुत से ये जुमला पिछले जुमले के साथ ये ऐड हो जाएगा। रफा ना में ना क्या है, ये आपका फाइल है, हमने बुलंद किया। क्या बुलंद किया, कहाँ बुलंद किया, फौका कुम, तुम्हारे ऊपर। ये ज़र्फ मुदाफिले है। और ये क्या बनता है जुमले में, ज़र्फ मुदाफिले। जुमला फेलिया में क्या बनता है, जुमला इस्मिया में तो ये शिब जुमला खबर बनते हैं ना। तो यहाँ पे ज़र्फ मुदाफिले अगर फेल के बाद आए तो फिर क्या बनते हैं, उस फेल का मफूलन फीही बनते हैं। यानी काम कहाँ पर हुआ, काम जो है वो बुलंद कहाँ पे किया गया, तुम्हारे सरों पे। ठीक है, फेल कहाँ पे हुआ, तुम्हारे सरों पे हुआ। अतूरा, पहाड़ को, तो ये क्या हो जाएगा, ये मफूल हो जाएगा, इस फेल का फाइल, और ये मफूल, और ये मफूलन फी ही। अगर ज्यादा समझ ना आए तो मुताल्लिक बना ले फेल का। ठीक है, जर्फ चूंकि जगह को और टाइम को जाहिर करते हैं, तो फेल जो होता है किसी ना किसी जगह पे होता है या किसी टाइम पर होता है। तो यहाँ पे जगह की बात हो रही है कि तुम्हारे सरों पे हमने बुलंद किया। फिर आगे नया फेल आ रहा है, हुजू मा आते। तो अब ये हुजू क्या है, ये फेल अमर है। अब इसको उसके साथ नहीं जोड़ना, क्यों, बात कौन कर रहा है। अखज ना, लिया हमने, मिसाका कुम रफाना फौकुम तुर हुजू। अब ये कौन बात कर रहा है, अखज ना मिसाका कुम रफाना फौकुम तुर। तो इसका मुजाफिल है यहाँ तक हो गया, बस खत्म हो गया, मुजाफिल है बन गया। अब ये याद करवाया जा रहा है ना। तो उस गुरु याद करो, उस गुरु में फेल है, फाइल है, और फिर ये आपका मुजाफ और मुजाफिल है मिलके क्या बन गया, ये उसका मुतालिक बन के मफूल बन गया। जर्फ और मुजाफिल है मिल के दोनों जमा होके, क्योंकि ये जर्फ मंसूब होते हैं ना, तो इसलिए ये मफूल ही बनते हैं उस गुरु का। हुजू मा आतैनाकुम, ये भी उसके अंदर ही डाल देते हैं। ठीक है, जो बात चल रही है ना उसके अंदर ही डाल देते हैं इसको भी। ये मकूल कौल नहीं बनेगा, ये जर्फ और ये मुदाफिल है मिलके मकूल कौल नहीं बनते। मकूल कौल जो होता है उसका ताल्लुक कालू से होता है, जब कालू फेल आएगा तो उसके बाद जो कुछ आएगा वो मकूल कौल होगा। अभी यहाँ पर तो ये मुजाफिल बन रहा है सारा, किसका, इज का। और फिर दोनों जमा होके मफूल बन जाएंगे उस ग्रुप फेल के। हुजू, और कहा तुम पकड़ो।
खुजू क्या फेल अमर है, इसमें वो फाइल है। मा आतईना कुम, मा इसम मौसूल है। आतईना कुम, आतईना हमने दिया। जब खड़ी जबर आती है तो देने के मानी होते हैं। हमने दिया तुमको, तो ये इसका सिला बन जाएगा। बिकुव्वतिन, ये मुतालिक बन जाएगा उसी का। वस्माऊ, और सुनो। यहां से अब नया जुमला शुरू हो रहा है। यहां तक ये पूरा मुजाफिला बना दे। ये इसम मौसूल और सिला मिल के इस फेल का मफूल बनेंगे। जब भी फेल शुरू आता है नया जुमला शुरू होता है। इसका अपना फाइल होगा, इसका अपना मफूल होगा, तो इसम मौसूल और सिला मिलके खुजू का मफूल बनेंगे। ठीक है। और ये सारा ऐड अप होके मुजाफिला बन जाएगा इज का। और इज और मुजाफिला मिलके क्या बन जाएगा, उस ग्रुप फेल का मफूल। तो अब इसको देख लेते हैं। वस्माऊ, वस्माऊ क्या है? ये भी फेल अमर ही है ना, असल में तो इस्माऊ है। इस्माऊ है ये। तो फिर ये वो लगा तो वस्माऊ हो गया। इसके अंदर ही फाइल है। अब कालू से नया जुमला शुरू हो रहा है। कालू का अपना फाइल होगा और उसका अपना मकूला होगा। ठीक है। और वो उसका मफूल बनेगा। तो कालू में क्या है, वो फाइल है। समेना वासैना वो उश्रिबु फी कुलूबिहिम। उन्होंने क्या कहा, यहां से इन्वर्टेड कॉमा आ जाइए, मकूल कॉल बनेगा। हमने सुना और हमने नाफरमानी की, वो उश्रिबू और वो पिला दिए गए। उश्रिबू कौन सा बाप बनता है, कोई बताएगा क्लास में? अस्सलाम वालेकुम उस्ताद सर। वालेकुम अस्सलाम। उश्रिबू को जरा सा देखें, चेक करें कौन सा बाप बनता है। मजहूल तो नहीं है ना? उश्रीबु मजहूल ही है ना उस्ताद सर। वो पिला दिए गए। हाँ, उश्रिबू अगर मजहूल है तो फिर ये किससे बनेगा? वो पिला दिए गए ना, तो बाप कौन सा बनेगा, बाप भी तो बताए ना। उस्ताद सर मैं बहुत ज्यादा कच्ची हूँ बाप में। मैं आपको मुझे बता, बहुत। मैं देख जी लेती जी हूँ ना। यहाँ पर जी पेश आ रही है तो ये मजहूल की वजह से आ रही है। यहाँ पे जेर आ रही है तो जी। इसका मतलब है ये मुजारे नहीं हो सकता, माजी है। माजी माजी है। मजहूल। और ये जी शरीबा, शरीबा का जी। मुजारे क्या होता है? यशरब। यशरबू होगा। और यशरबू से क्या बन जाएगा? यश, तशरबु। हमने तो इससे बनाना है ना। हाँ। हाँ, हमने तो शरीबा से बनाना है। शरीबा यशरबू। ठीक है ना। जी तो ये जी माजी है, मजहूल, ये मुजारे नहीं है। जी। ये शोरबा बिल्कुल बन भी, जाएगा। फूल हाँ, शोर। ये इस बाब से नहीं आएगा। ये बाब इफाल का अशर, अशरबा से उशरबू बना हुआ है, मजहूल। हाँ अब जी वाला। ये इससे नहीं बना हुआ क्योंकि इसमें तो आ ही नहीं रहा ना। ये मुजारे तो है नहीं, माजी और माजी में इतने सारे वर्ड तो नहीं हो सकते ना। तो ये मजीद फी से है। शीन राबा इसका रूट वर्ड है और बाब इफाल से अशरबा है। और अशरबा से मैं अभी आपको बताती हूँ मजहूल कैसे बनाना है। क्या तरीका होता है मजहूल बनाने का? अशरबा, लास्ट को सुकून देंगे। वो लास्ट को ऐसे ही रहने देते हैं, उससे पहले वाले जी को जी। जेर देते हैं देख माजी में। देंगे जी और जी पहले इस वाले को पेश देते हैं। जी। ठीक है ना। और जितने भी मुतहरिक हैं उनको पेश देंगे जी। जितने भी मुतहरिक है उनको पेश देंगे, तो एक ही मुतहरिक है ना, बाकी तो सुकून जी वाला है। तो जी अब उस्ताद सर। आपने क्या किया, इसको जेर दिया, इस आखिरी वाले को टच ही नहीं करना। जी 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 इसको नहीं टच करना, इस वाले को छोड़ना नहीं है, इसकी लाजम हरकत जेर करनी है। जी। माजी में जेर करेंगे, मुजारे में जबर करेंगे। सबर करेंगे। अभी ये माजी है ना, तो माजी में जेर करेंगे। और पीछे क्या है, जी जितने भी मुतारिक है उनको पेश दे देंगे। जी अब जमा बनाना है तो ये उशरिबू बन जाएगा। ठीक है। तो ये जी आपका बाब फाल से बना हुआ है। मजहूल है, माजी है, मुजारे नहीं है। और जी बाब फाल से है। बाकी इनको भी हम बाद में देख लेंगे। समेना, समेना तो बहुत ही आसान है ना। समिया, गर्दान से समिया। यस्मा बाब से ये आखिरी वाला सी है। जी और इसका रूट वर्ड क्या होता है, ऐन स्वाद वाव। ठीक है ना। असा, जी असा बन जाएगा ना, असावा असा बन जाएगा। और उससे क्या बन जाएगा फिर, 14वां सीगा जो है
वो असैना बन जाएगा। जी। अच्छा, ये वो जो है या में कैसे चेंज होगी? इसका रूट वर्ड या ही तो नहीं है, या ही होगा। अगर इस तरह करें तो ये असैना बन जाएगा। और वैसे भी अगर वो भी हो तो तीसरी जगह पे वो आए तो उसको या में चेंज करते ही हैं। अगर वो भी आ रही है तो तीसरी जगह पे वो आ जाए या आगे, तो उसको हम या में चेंज करते ही हैं। तो ये भी बन जाएगा। पर हम इस किताब में देख लेते हैं इसका रूट वर्ड क्या है। मैम वाओ ये आइन सौद वाओ बाबे नून है आसा वा या असूवु। हाँ, तो जब हम वहां पे जाएंगे ना छठे सीगे में, तो उसका सुकून आ जाएगा ना, और वहां पे फिर ये है ना आयता कि ये हम कर चुके हैं सारी। ठीक है, हमारी आयत जो है आज की ये वाली है। खुजुमा आतैनकुम वस्माउ, ये हमने कर लिया। समेना असैना, असैना असा। और देखिए अभी वही वो जो है ना रूट वर्ड, तो ऐन ऐन स्वाद वो है ना, तो तीसरी जगह पे वो आ जाए तो वो या में बदली हो जाती है। मैम तो नहीं नहीं वो दो है मैंने देख लिया। दो आइन रू सौद वाओ भी है और हम्म आइन सौद या भी है। ये आइन हम्म सौद या वाला इस्तेमाल हुआ है, ये मैंने दोबारा देखा हाँ, डिक्शनरी। तो फिर तो चेंज करने की जरूरत नहीं है ना, हाँ क्योंकि ठीक है उस ये हाँ नाफरमानी। ठीक। हाँ, क्योंकि अगर तीसरी जगह पे वो हो ना तो फिर वो अलिफ में बदल जाता है। दाल ऐन वो दा आ बन जाता है ना, जी। है ना। जी दा उस्ताद। आ वा। अब यहाँ पे ये देखें माजी है ये, वो हरफ इल्लत है, पीछे जबर है, तो आपका क्या हो गया? वाव अलिफ में चेंज होके दा आ बन गया। यहाँ पे असा या था, रूट वर्ड ही यही है। ठीक है, असा या इस्यानुन। अच्छा, इसका कैसे पता चलेगा कि ये वाला रूट वर्ड है? इसका ना हम्म, ये आप देखें तो मुजारे में वापस आ जाता है। अगर मुजारे आपको पता हो या माजी पता हो तो अब इसके तो दो रूट वर्ड है ना, इसका थोड़ा सा मुश्किल है, तभी मुझे यहाँ आना पड़ा ना कि इसका स्वाद वो है या स्वाद या है। इस या नुन, तो ये क्या है? इसका मतलब होता है नाफरमानी करना। तो असई ना कैसे बन गया? ये 14वां सीगा है ना। छठे सीगे से क्या होता है? तीसरे लेटर पे सुकून आ जाता है, तो असई सुकून आ ना, जाता है। असईता, जी। असईतुमा, असईतुम, असईतु, और सही ना बन गया। ठीक है ना। तो ये इस तरह से बना हुआ है। तो चलिए, ये हेल्प करती हैं किताबें एक दूसरे से। अब हम वापस चलते हैं, इस पे पढ़ रहे थे हम। ये वाली थी ना, यहाँ से कर रहे थे। तो ये या है, ठीक है। तो यह सही ना बन गया। आपके पास कोई कुरान है या उस तरह का कोई चीज खोल के, तो जो चीजें नहीं आती ना उनको लिख लिया करें, क्योंकि ये तो आपको पता ही है ना। 14वां सी गया सीन मी में इसका रूट वर्ड है। ये वाले का थोड़ा फर्क लग रहा है, तो इन स्वाद या कर देंगे और या सा बन जाएगा। या से पहले जबर है तो लिखने में यूं हो जाएगा। ठीक है। और फिर जब छठे सीगे पे जाएंगे तो वो असई ना बनेगा। असई, तुम सब ने नाफरमानी की, सब औरतों ने। ठीक है, ये छठा सीगा होता है नून वाला। अब यहां से आगे से फिर आपने जमीर चेंज करते जाना है। असईता, असई तुमा, असई तुम, असईती, असई तुमा, असई तुन्ना, और असई तू, असई ना। यहाँ पे असई ना बन गया। ठीक है। उशिबु का मैंने जी। बता दिया, फी कुलूबिहिम। अब ये सारा क्या बन रहा है? इसका मकूला बन रहा है यहां से लेके कालू का। ठीक है। और वो सारा मकूला क्या होता है? मफूल बन जाता है। तो इसके बाद क्या है? वो शुभ फी कुलूबिहिम, और ये बन जाएगा इसका मुतालिक। जार मजरूर जो होते हैं ये हमेशा ही मुतालिक बनते हैं। ठीक है ना, हमेशा ही मुतालिक बनते हैं, चाहे जुमला फेलिया हो, चाहे जुमला इसमिया हो। मेरी बात समझ आई है? मैं ये बात बहुत बार दोहरा चुकी हूँ। जो जी उस्ताद पुराने साहब। स्टूडेंट खास तौर पे हैं, इनका काम क्या होता है? जार मजरूर का ये हमेशा मुतालिक बनते हैं। और ये मैं बताऊंगी ये कितनी चीजों के मुतालिक बनते हैं। अभी तो मैंने आपको इसमें मौसूल और सिले का बताया ना, कि वो 8 चीजों के मुतालिक बनते हैं। अभी मैं आपको ये बताऊंगी कि जार मजरूर कितनी चीजों के मुतालिक बनते हैं। मुतालिक की खबर आपको पता है, मुतालिक के फेल भी आपको पता है। इसके अलावा भी कुछ चीजें हैं जिनके ये मुतालिक बनते हैं, तो वो मैं आपको फिर लिस्ट बताऊंगी। सही है।
تو اب یہ جی کیا ہے آپ کا فی قلوبی ہم، یہ متعلق بن جائے گا، یہ متعلق بنتے ہیں. اور دوسری چیز کیا ہوتی ہے، یہ کبھی کبھی خبر بھی بنتے ہیں نا، قائم مقام خبر بھی بنتے ہیں نا جملہ اسمیہ میں، بنتے ہیں کہ نہیں بنتے؟ جی بنتے ہیں استاذ کل ہی صاحب، تو بات ہوئی تھی نا. خبر کی غیر موجودگی ہاں، میں. جی خبر کی غیر موجودگی میں جب خبر کو لانا ضروری نہ ہو تو پھر خبر کو معزوف کر دیتے ہیں، اور خبر تو جملے میں چاہیے، جملہ پورا ہی نہیں ہوتا، تو پھر وہاں پر ہم کیا کرتے ہیں، اس کو وہ بنا دیتے ہیں قائم مقام شبہ جملہ خبر. ٹھیک ہے، یہ والا ہو یا ظرف مضاف الیہ ہو، دونوں کو پھر ہم کیا کرتے ہیں وہاں پہ خبر بنا سکتے ہیں شبہ جملہ. لیکن ان کے بارے میں پکی بات ہے، جملہ فعلیہ ہوگا یا اسمیہ ہوگا، انہوں نے متعلق ہی بننا ہے. یہاں پہ میں نے ظرف مضاف الیہ کو کیوں نکال دیا بیچ میں سے جملہ فعلیہ میں، اس کو کیوں نہیں کہا کہ یہ بھی متعلق بنتے ہیں یہاں پہ ظرف یہ مضاف. زمان اور مکان کا یہ کرتے ہیں نا استاذ صاحب. ہاں، تو یہ جو ہے اگر جملہ فعلیہ ہونا، جملہ اسمیہ ہو تو وہاں تو انہوں نے قائم مقام خبر ہی بننا ہے. ٹھیک ہے، شبہ جملہ جی قائم مقام خبر. لیکن اگر جملہ فعلیہ ہو تو چونکہ یہ ٹائم اور اس کے لیے ہوتے ہیں نا، تو فعل جی. کسی جگہ پہ ہوتا ہے یا کسی ٹائم پہ ہوتا ہے. دیکھیں فعل ہوں. کے بارے میں کچھ چار چیزیں یاد رکھیں. فعل ہوتا ہے کام، اس میں زمانہ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے، دو چیزیں ہوتی ہیں فعل کے اندر. پھر تیسری چیز فعل کا کرنے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، فائل. پھر وہ ہاں جی. فاعل ہوتا ہے. پھر فعل کا جس پہ اثر ہوتا ہے اس وہ پر واقع مفعول ہو. ہوتا ہے. جس پہ اثر جی ہوتا ہے وہ مفعول ہوتا ہے. پھر فعل کسی ٹائم پہ ہوتا ہے یا کسی جگہ پہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. کوئی ٹائم ہوتا ہے نا، جی جی کوئی جگہ ہوتی ہے نا جہاں پہ فعل ہوتا ہے. ایسا تو کوئی نہیں ہے کہ کوئی فعل ہو اور اس کی جگہ اور ٹائم ہی نہ ہو. جی. تو پھر یہ جو ظرف مضاف الیہ ہوتے ہیں نا، ان کو پھر ہم مفعول فی ہی بنا دیتے ہیں. ابھی آپ لوگ لیٹ آئے کلاس میں اوپر بتا چکی ہوں کہ یہ مفعول فی ہی ہمارا بنا تھا یہاں پہ. فوقکم، فوقکم کیا ہے؟ ظرف مضاف الیہ. اب یہ بلند کیا ہم نے، کہاں پہ بلند کیا؟ تمہارے سروں پر. ٹھیک ہے، تو کوئی یعنی وہ جو کام ہوا ہے بلند کرنے کا، وہ کہاں پہ ہوا ہے؟ تمہارے سروں کے اوپر ہوا ہے. تو یہ مفعول فی ہی میں نے بنایا تھا. ٹھیک ہے، جس طرح مفعول بھی ہی ہوتا ہے نا، مفعول بھی ہی تو یہ بنے گا نا سمپل والا. یہ جو ظرف مضاف الیہ ہوتے ہیں اس کو مفعول فی کہتے ہیں. جب یہ جملہ فعلیہ میں آتے ہیں، جملہ اسمی میں آئے تو وہ تو پھر شبہ جملہ خبر ہی بنیں گے نا. وہ میں نے کل بتایا تھا کہ خبر کی جو قسم ہوتی ہے شبہ جملہ، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے جار مجرور، ایک شبہ جملہ. اچھا، اس کے بعد آپ کی جو بات ہے وہ ہے ہاں یہاں پہ تھے نا، یہ ہو گیا الجلا فی قلوبہم، یہ کیا بن جائے گا؟ فعل کا متعلق بن جائے گا. الجلا مفعول بن جائے گا. اور یہ بھی کیا بن جائے گا؟ بس سبب ان کے کفر کے. با یہاں سببیہ ہے. تو یہاں تک میں بات کمپلیٹ کر لیتی ہوں. تو یہ کیا بنے گا؟ آگے نیا فعل آ رہا ہے، کل اس کا اپنا جو ہے فاعل ہوگا، اپنا اس کا مفعول القول ہوگا. تو یہ والا جو ہے یہ اس کا مفعول القول مفعول بن گیا. صحیح ہے. تو جی. اب یہاں پر کیا ہے، تھوڑا سا تفسیر میں بھی چلے جاتے ہیں نا، ہلکا سا ٹچ کرتے ہیں. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمْ، بنی اسرائیل کو، جو مدینے میں رہتی ہے بنی اسرائیل، یہود رہتے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے، وہاں آباد ہو گئے تھے، ان سے خطاب ہے. یاد کرو. ٹھیک ہے نا، یاد کرو جب لیا ہم نے تم سے پختہ عہد. ان سے تو نہیں لیا تھا، ان کے فور فادر سے لیا تھا. ٹھیک ہے، ایسے ہی ہے نا. تو ان کو یاد کروایا جا رہا ہے کہ تمہارے فور فادر سے اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں کیا لیا تھا؟ پختہ عہد لیا تھا. اور یہ کیوں یاد کروایا جا رہا ہے؟ ان کو پرانی چیزیں یاد کروائی جا رہی ہیں کیونکہ یہ بار بار اللہ تعالیٰ سے عہد کر کے توڑ رہے تھے، نافرمانیاں کر رہے تھے، کفر کر رہے تھے، شرک کر رہے تھے. اور انہوں نے اپنے آپ کو جنت کا وہ بنایا اور ٹھیکیدار کہ ہم نے جنت میں جانا ہی جانا ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ جو ہر آیت کا پچھلی آیت سے ربط ہوتا ہے. پیچھے جو ہم نے پڑھا ہے نا کہ وہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے تو جنت میں ہی جانا ہے بھائی، ہے نا.
جی اور ہم تو انہوں پیچھے وہ کہہ رہے تھے کہ ہم تو صرف کس پہ عمل کریں گے، اپنی کتاب پہ عمل کریں گے اور اپنے رسول پہ ایمان لائیں گے، ٹھیک ہے؟ جی تو اللہ تعالیٰ ان کو یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ اگر تمہاری یہ بات سچی ہوتی تو پھر تم یہ کام کیوں کرتے؟ انہوں نے کہا ہے نا، یہاں پہ اوپر ہم نے پڑھا ہے نا کہ ہم من ورائہم، ہم نے پڑھا ہے اوپر ہے کہ ہم اس کے علاوہ ہم کسی پر ایمان نہیں لائیں گے سوائے اپنی کتاب کے اور اپنے، یہ ہے ٹھیک ہے۔ قالو، وہ کہتے ہیں، نو منو، ہم ایمان لاتے ہیں اس پر جو انزلہ نازل کیا گیا ہم پر، وہ یکفرون، اور انکار کرتے ہیں جو اس کے علاوہ ہے۔ تو یہ کتاب تورات بھی تو انہی کے اوپر نازل کی گئی ہے نا، انہی پہ نازل کی گئی تھی، اور انہوں نے اس کو نہیں مانا تھا، انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں اللہ کو سامنے دیکھنا ہے پھر ہم ایمان لائیں گے۔ تو جی اللہ نے جب ان کو اپنا آپ دکھایا تو وہ گر گئے، مر گئے، پھر اللہ نے ان کو دوبارہ زندہ کیا۔ تو بجائے شکر ادا کرنے کے، وہ انہوں نے کیا کیا؟ کتاب کا پھر بھی انکار ہی کیا۔ معجزہ اتنا بڑا دیکھا کہ وہ مر گئے اور پھر زندہ ہوئے، یہ معجزہ ہی تھا نا بہت بڑا ان کے لیے۔ تو جی وہ جو ہے اب اتنا بڑا معجزہ دیکھ، پھر جب اللہ تعالیٰ نے کیا کیا، اب یہ ابھی پھر بھی نہیں مان رہے تھے معجزہ دیکھ کے بھی، تو پھر اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ کوئی طور پہاڑ کو ان کے اوپر لایا، چھتری کی طرح، امبریلے کی طرح، پورا اچھا پہاڑ جڑ سے اکھاڑا، جڑ سے۔ سوچیں کوئی طور پہاڑ دنیا میں موجود ہے، جی اس کو پورے پہاڑ کو اٹھا کے ان کے سروں پہ لایا گیا امبریلا کی طرح، اور ان اچھا سے پختہ عہد لیا گیا، ٹھیک ہے؟ پختہ جی عہد لیا گیا کہ پکڑو اس کتاب کو جو ہم نے تمہیں دی ہے، اس کو پکڑو قوت سے اور سنو اس کو۔ سنو کا مطلب یہاں پہ اس پہ عمل کرو، ہوں سنیں گے تو عمل کریں گے نا، جی ٹھیک ہے نا؟ اس کو پکڑو اور اس پر عمل کرو۔ تو انہوں نے پھر آگے جو جواب دیا، قالو سمعنا وعصینا، ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی۔ اور یہ اچھا انہوں نے کیوں کی؟ وہ اشربو، کیوں کہ ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت تھی۔ جب غیر کی محبت ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارا ایک دل بنایا ہے، دو نہیں بنائے ہماری باڈی میں۔ قرآن ہی ہمیں بتاتا ہے کہ ہمارے ہمارے جسم میں ایک ہی دل ہے، اس میں ایک ہی چیز رہ سکتی ہے، یا اللہ رہ سکتا ہے یا غیر اللہ رہ سکتا ہے، ایک دل میں دو چیزیں نہیں ہوتی، ٹھیک ہے؟ اب ان کے دلوں میں چونکہ بچڑے کی محبت تھی، ان کے کفر کے سبب، بھی کفری ہے بسبب ان کے کفر کے، تو اب ان کے اندر انہوں نے اس کتاب کا پھر انکار کر دیا۔ اس وقت ڈر گئے، کہہ دیا کہ ہم عمل کریں گے، لیکن بعد میں کیا ہوا؟ انہوں نے پھر اس کتاب کو چھوڑ دیا۔ تو اللہ تعالیٰ ان کو یاد کروا رہے ہیں کہ اگر تم کہتے ہو کہ ہم اپنی اس کتاب پہ ایمان لائیں گے، یہ بنی اسرائیل مدینے والے ہی کہہ رہے ہیں نا کہ ہم تو جو اس کے علاوہ ہم اس پہ ایمان نہیں لائیں گے، ہم تو موسیٰ پہ ایمان لائیں گے اور اپنی ہی تورات پہ ایمان لائیں گے۔ پیچھے انہوں نے یہی کہا ہے نا، یہ کون کہہ رہے ہیں؟ یہ بنی اسرائیل یہود جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے۔ تو اللہ تعالیٰ انہی کو یاد کروا رہے ہیں قرآن میں آیت نازل کر کے، اور یہ مسجد میں آتے تھے اور یہ سنتے تھے آیتیں، سب سنتے تھے، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے کہ اگر تم کہتے ہو کہ ہم اپنی کتاب پہ ایمان لائیں گے اس کے علاوہ، تو پھر تم نے یہ انکار کیوں کیا تھا جب تمہیں کہا گیا تھا، کوئی طور پہاڑ تمہارے سروں پہ لایا گیا، تمہیں تورات پہ عمل کرنے کے لیے کہا گیا، تو تم نے مان بھی لیا، ٹھیک ہے؟ انہوں نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے نافرمانی کی، نافرمانی بھی کر دی ساتھ ہی۔ تو پھر تم نے اپنی کتاب کا کیوں انکار کیا تھا جو تمہارے نبی پہ آئی تھی، اس کا کیوں انکار کیا؟ اگر تم کہتے ہو کہ ہم تو اسی کو مانیں گے، تو ہر آیت کا دوسری آیت سے ربط ہوتا ہے، دیکھنا ہوتا ہے کون سی آیت سے اس کا ربط ہے، تو وہ والی آیت جس میں انہیں کہا اس کا جواب اللہ دے رہے ہیں۔ تو ان کو جگا رہے ہیں اصل میں، بنی اسرائیل جو یہود جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں موجود ہے نا، جو بظاہر مسلمان ہو گئے، دلوں میں ان کے نفاق ہے، وہ نماز بھی پڑھتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر بھی ہوتے ہیں، اوپر سے ایمان لائیں اندر سے ایمان نہیں لائے، ایسا کیوں کر رہے ہیں وہ؟ تاکہ فائدے حاصل کریں، تاکہ جاسوسی کر سکیں اپنے لیڈروں کے لیے، صحیح ہے؟
تو وہ وہاں پہ نا پھر اللہ تعالیٰ یہ قرآن وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سناتے تھے جو بھی نازل ہوتا تھا. تو اللہ تعالیٰ انہیں یہود سے کہہ رہے ہیں مدینہ والے سے کہ کیوں تم نے انکار کر دیا تھا اس وقت، کیوں انکار کر دیا تھا تم نے، اور اب کیوں انکار کر رہے ہو؟ ابھی ایمان لے آؤ، کچھ نہیں بگڑا، ابھی لے آؤ، ابھی اس کو قرآن پہ ایمان لے آؤ، اس نبی پہ ایمان لے آؤ. لیکن وہ نہیں ایمان لا رہے کہ ان کے اندر کفر ہے، ان کے اندر بچڑے کی محبت. جب غیر اللہ ہوتا ہے تو پھر اللہ کی محبت نہیں آتی. اللہ کی تھوڑی سی بھی محبت ہونا تو پھر اس کو جب وہ جڑ جاتا ہے بندہ تو پھر وہ آہستہ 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 فل جو دل ہے وہ اللہ کی محبت میں ہو جاتا ہے، چاہے تھوڑی سی بھی محبت ہو. قرآن سنتے ہیں، دیکھیں ہمارے دلوں میں بھی اتنی محبت نہیں، ہم قرآن سے جڑے تو پھر ہم نے پہچانا کہ ہمارا رب کیا ہے آہستہ آہستہ. اچھا اب کیا ہے، یہاں تک ہو گیا، سمجھ آ گئی بات. کالو انہوں نے کہا، یہ تو وہاں بات ہو رہی ہے نا، پرانی بات ان کو یاد کروائی جا رہی ہے. اب یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے کس کو کہلوایا جا رہا ہے؟ وہ یہود کو کہلوایا جا رہا ہے. بیسما، بیسا کے بارے میں ہم نے پڑھا تھا نا، نیما اور بیسا. تو فعل ضم کہتے ہیں، مذمت کے لیے ہوتا ہے. بری ہے، کتنی بری ہے وہ چیز کہ حکم کرتا ہے تمہیں بھی ہی اس کا تمہارا ایمان. ایمان تمہارا ایمان ہو، ان کن تم مومنین، اگر ہو تم مومن. صحیح ہے. تو اب ان کے ذریعے کے یعنی تمہارا جو ایمان ہے، یہ جو کون سا ایمان ہے جو اپنے وہ اس پہ لائے ہیں نا، اپنے نبی پہ لائے ہوئے ہیں، وہ والا ایمان. ٹھیک ہے، وہ والا ایمان جو ہے تمہارا، جس میں تم نے کتاب کو سنا اور تم نے نافرمانی کی، وہ کیسا ایمان ہے تمہارا یہ کہ تم کہتے ہو کہ یہ ہم تو اپنی کتاب کو مانیں گے؟ یہ کیسا ایمان ہے؟ فرض کرو ہم اپنی بات کر لیتے ہیں نا، ہم کہتے ہیں کہ ہمیں اپنی کتاب پہ ایمان ہے اور ہمیں اللہ پہ بھی ایمان ہے، ہم کس کے علاوہ کوئی چیز نہیں مانیں گے، ہے نا؟ اور پھر ہم عمل بھی نہ کریں، صرف رمضانی مسلمان بن جائیں، یا پھر ہم جو ہیں سارا سال ایسی جیسے دوسروں سے بھی بدتر زندگی گزاریں. تو یہ کیسا ایمان ہے ہمارا؟ تو یہی بات ان کو کہا جا رہی ہے کہ کیسا، کتنا برا ہے، کتنی بری ہے وہ چیز جس کا حکم دیتا ہے تمہیں اس کا تمہارا ایمان. تمہارا ایمان جو ہے یہ کن باتوں کا حکم دے رہا ہے تمہیں کہ تم کہہ رہے ہو کہ نہیں ہم اس کے علاوہ کا تم ایمان نہیں لائیں گے، ہم تو صرف اپنی نبی پہ لائیں گے. یہ کوئی ایمان تو نہ ہوا نا. ان کن تم مومن، اگر ہو تم مومن، اگر تم مومن ہو، ایمان لانے والے ہو، ابھی لائے نہیں ہیں، اگر تم مومن ہو تو پھر یہ مومن، اب یہ اپنے زمانے کے مومن ہے نا، کیونکہ اپنے نبی پہ ایمان لانے والے ہیں اور اپنی کتاب پہ ایمان لانے والے ہیں. تو پھر یہ تمہارا ایمان کیسا ہے؟ تو یہود کو جھنجھوڑا جا رہا ہے جو مدینے میں ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو سمجھ لیں. اب باقی تفسیر کی کتابیں بھی ہوتی ہیں، ان میں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں، کوئی نہ کوئی تفسیر سن بھی سکتے ہیں. میں آپ کو ایپ بھی دے دوں گی جہاں پہ آپ ہر ڈاکٹر فرحت ہاشمی کا صرف آپ آیت کلک کریں گے اور وہاں پر آپ کو پوری تفسیر آ جائے گی اس آیت کی. ٹھیک ہے، اور وہ آپ ایپ ڈاؤن لوڈ کرنا، چھوٹی سی جگہ لیتا ہے لیکن آپ کو پورے قرآن کی تفسیر جو بھی آیت آپ کو سننی ہوگی. میں یہاں پہ اتنی لمبی نہیں کر سکتی کیونکہ میرا مین مقصد جو ہے پھر گرامر ہے وہ رہ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو ما جو ہے اسم موصول ہے اور یہ پورا جملہ جو ہے اس کا صلہ بن رہا ہے. ٹھیک ہے، اور صلہ بن کے کیا بنے گا؟ اس بیسا میں ہوا ضمیر فاعل ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور یہ ما اور اسم موصول بن کے بیسا کا کیا بن جائے گا؟ مفعول ہی بنے گا نا، مفعول. مفعول بن جائے گا. تو بیسا فعل السلام جو، علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تو آپ نے کب جوائن کیا ہے؟ کوشش کیا بس میں کریں نے تھوڑا جلدی آ جائے جی کریں. میں کو آج کل نا درس میں سے دیر سے آ رہی ہوں، میں تو نماز پڑھنے میں پارہ پڑھنے میں دیر ہو جاتی ہے گھر پہ آ کے نا. چلو ٹھیک ہے، انشاءاللہ گزر جائیں گے دن. 3-4 دن رہ گئے، پھر آپ کو آرام سے کرنا. ٹھیک ہے، تو بس اب اس میں انشاءاللہ. ہم نے یہی دیکھنا ہے. میں نے ابھی یہ بتایا تھا کہ یہ متعلق بنتے ہیں، جملہ فعلیہ ہو یا جملہ اسمیہ ہو، یہ ہمیشہ متعلق ہی بنتے ہیں، جار مجرور. ٹھیک ہے نا، انہوں جی نے ویسے آپ نے کل متعلق بھی ہی، بتایا. ہاں یہ متعلق ہی بنتے ہیں. اب یہی جار مجرور یہاں پہ آیا نا، تو یہ متعلق ہی بنتے ہیں، چاہے جملہ فعلیہ اور جملہ
اسمیہ ہو، ان کا کام ہے یا ہو متعلق بننا، لیکن اگر خبر موجود نہ ہو تو پھر یہ خبر بھی بن جاتے ہیں، خبر شب مقدم. شب جملہ خبر بن جاتے ہیں نا. جی کل بتایا تھا نا خبر کی دو شب جملہ بھی خبر ہوتی ہے، تو پھر یہ جی جملہ تو نہیں ہے نا، یہ جملہ بھی نہیں ہے اور مفرد بھی نہیں ہے، تو یہ شب جملہ خبر بن جائے گا. تو اس میں یہ جملہ یہاں پہ تو جملہ فعلیہ ہے تو اس کا متعلق ہی بنے گا نا، خبر تو نہیں بنے گا یہاں پہ. نہیں. تو بس یہی ہے کہ انہوں نے متعلق ہی بننا ہوتا ہے، لیکن جب خبر موجود نہیں ہوتی تو پھر ان کو قائم مقام شب جملہ خبر بنا دیتے ہیں. قائم مقام کا مطلب سمجھتی ہے؟ جی جب ہو پہلے سے ہی موجود ہو. ہاں جی. تو قائم مقام کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ جو کسی کی جگہ پہ آئے. مثلا آپ نے درس دینا ہے، ٹھیک ہے، اور آپ درس دینے کے لیے نہیں جا پا رہی، تو آپ کسی کو کہیں گی نا کہ آج میری جگہ لے لو، ہے، جی تو وہ قائم جی مقام ہوتا ہے. سبسٹیٹیوٹ. تو جب خبر نہیں ہوتی تو اس کو قائم مقام خبر بناتے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے کہ خبر کی جگہ پہ آ رہا ہے نا، سبسٹیٹیوٹ ہے نا یہ. جی جیسے ٹیچر نہیں آتی تو اپنی جگہ دوسری ٹیچر بلاتے ہیں، پھر اس کی جگہ سبسٹیٹیوٹ کو کیئر بلا. ٹیکر. یہی کہہ لیں، ہاں کیئر ٹیکر بھی کہہ، جیسے وزیر اعظم ملک سے باہر چلا جائے تو پھر وہ اس کی جگہ دوسرا رکھ لیتے ہیں نا، ایک کیئر ٹیکر ہوتا ہے نا، اس کو کیئر ٹیکر ہی کہتے ہیں. صحیح ہے. چلے تو اب بات سمجھ آ گئی آپ کو. تو یہ کیئر ٹیکر پھر بن جائے گا قائم مقام. عربی میں اس کو قائم مقام یا اردو میں قائم مقام کہتے ہیں. تو یہ ہو گیا، ان کو جھنجھوڑا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات آپ نے سمجھ لی ہوگی. آگے چلتے ہیں. مومنین کیا ہے؟ آمنا یومنو سے مؤمنن مفعلن کے وزن پہ. ٹھیک ہے، یہ آپ کا ان کے حرف شرط ہے، اور یہ میں نے پچھلی دفعہ بتایا حرف تھا. شرط. اور کن تم کیا ہے؟ کانا کا اسم ہے، اور کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے، تو یہ خبر. منصوب آ رہا ہے. تو اب یہ حرف شرط ہے، اور یہ کیا ہے؟ فعل شرط ہے. ٹھیک ہے. اب اس کا جواب شرط کی طرح آگے ہونا چاہیے نا. جی پھر دوبارہ ان آئے پر ان کا ہے. نہیں نا، تم اس کو چھوڑ دو نا، ادھر ہونا چاہیے نا، اسی آیت میں. اسی آیت میں جواب شرط آنا چاہیے نا. آپ لوگ جی نہیں بولے، میں نہیں پڑھاؤں گی پھر. مجھے نہیں جواب استاد چاہیے. صحیح. بس میں نے آگے. بس ابھی آگے. پچھلی کلاس میں نے کتنا زیادہ بتایا کہ جب حرف شرط آتا ہے اس کے بعد شرط آتی ہے، اور کبھی کبھی جواب شرط کو معزوف کر دیا جاتا ہے. اور ہاں اس کی جی جی بتایا ہاں تھا تو یاد نہیں رہا، یاد نہیں رہا. ہاں سوری. یاد، ہاں بیچ میں میں وہ آ گئی سمجھ تھی نا گئی. دوسری کتاب. ٹھیک ہے، اب میں دوبارہ بتا دیتی ہوں. اب اس کا جوابی شرط تو ہونا چاہیے نا. تو بس اس جوابی کا جی آگے والی معصوم آیت سے. میں نہیں آئے گا جواب شرط. آگے والی آیت میں نہیں آ سکتا، اسی آیت میں آئے. اس کے بعد ہی آنا چاہیے فوراً. صحیح. حرف معذوف ہے میں. معذوف ہے. معذوف کیوں ہوتا ہے؟ ایسے ہی معذوف کرے تو میننگ کیسے سمجھ جائے گا؟ کیونکہ وہ پچھلا والا جو جملہ ہوتا ہے نا، وہ اس پہ دلیل کر رہا ہوتا ہے، دلالت کر رہا ہوتا ہے، اس کے اوپر ثبوت ہوتا ہے. اب اس کو میں دیکھیں پڑھتی ہوں. ان کنتم مومنین. ٹھیک ہے. جی اب اس جی کے ساتھ میں کیا لگاؤں؟ جملہ پیچھے سے کیا لگاؤں؟ تمہارا ایمان یا امرکم دی ہی. پیچھے ایک جملہ ہوتا ہے جو دلالت کرتا ہے کہ یہاں پہ معذوف ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ کون سا جملہ ہے؟ اگر کہ تم حکم کرتا ہے اگر تمہیں. تم مومن ہو، ٹھیک ہے نا، جی. تو پھر کیا لگے گا پیچھے؟ ایمان یأمرکم. بی ایمان. سما بی سما یا امرکم بھی ایمان ایمانکم. ایمان ہے یہ، ایمان نہیں ہے. ایمان بھی ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے قسم ہوتی ہے. ایمانکم کتنا برا حکم دیتا ہے، ساتھ اس کے تمہارا میں. بہرحال یہاں پہ مجھے نہیں پتا چل رہا ہے اس کا کیا ہے، لیکن یہ آپ کا یہاں پہ شرط معذوف ہے. لیکن ہوتی تبھی معذوف ہے جب پچھلا والا جملہ اس پہ دلالت کرتا ہے. ٹھیک ہے. اب پچھلا جملہ مجھے یہاں سمجھ نہیں آ رہی، اس کو میں پھر فائنڈ آؤٹ کر کے آپ کو بتاؤں گی. آگے چلتے ہیں. صحیح ہے. پچھلے جملہ کون سا جملہ ہے جو انہوں نے اس میں کہا بنے؟ تھا نا کہ ہم قوت سے پکڑیں گے اور سنیں گے، یہ والا تو نہیں؟ کالو سمینا واسینا وش بھی فکلو. نہیں نہیں، اس میں نہیں ہے. نہیں، اس سے پچھلا والا بھی میں بھی قوت. ہاں، خذو ما آتینکم. نہیں، اس میں بھی نہیں ہے.
جیسے بھئی میں نے آپ کو وانتم ظالمون بھی بتایا تھا نا، یہ تو نہیں ہے، خیر اس میں نہیں، یہ تو شرط ہے ہی نہیں نا. میں نے آپ کو ایک آیت پچھلی دفعہ کرائی تھی، شاید میں نے یہی والی کرائی تھی، اور اس کا میں نے بتایا بھی تھا، کیونکہ اور تو کوئی آیا نہیں قریب قریب نا. تو میں نے آپ کو یہی آیت کرائی تھی، اس کا میں نے بھی بتایا بھی تھا کہ اس کا پیچھے والا جو ہے نا معذوف ہے. ہاں یہ والی تھی، ان کن تم صادق. اب جیسے یہ والی دیکھیں تو یہ ان حرف شرط ہے، کن تم اس کا اسم ہے، کانا اور صادقین اس کی خبر، کانا کی خبر بن رہی ہے، تو یہ شرط ہے اور یہ حرف شرط ہے. اب اس میں آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو کیسے، اس کے پیچھے کیا آ رہا ہے، ان کن تم صادقین. اب اس کے پیچھے یہ والا جملہ آ رہا ہے نا فا کے ساتھ، تو تم اصل میں وہ جی ہے نا. تمنا کرو ہاں موت کی. یہ فا جو ہے نا یہ جواب شرط پہ ہی آتی ہے. ٹھیک ہے، فتمنا والموتا، اگر ہو تم سچے تو فتمنا، یہ جواب شرط ہے. اب اس کے دو جواب ہو سکتے ہیں، دو میں نے اسکول آف تھاٹ بتائے تھے نا. ایک یہ کہتا ہے کہ یہ پیچھے والا ہی جواب شرط ہے، شروع میں آ گیا، مقدم ہو گیا جواب شرط، جواب شرط مقدم ہو گیا. ایک اسکول آف تھاٹ تو یہ کہتا ہے. دوسرا کہتا ہے کہ نہیں، یہاں پہ جواب شرط معذوف ہے، اور وہ اس پہ دلالت کون کر رہا ہے، یہ والا جملہ کر رہا ہے. ٹھیک ہے، تو جی. دو، ایک تو کہتے ہیں اس کو بنا لو جان چھوڑو، ان کن تم صادقین فتمنوا الموت. ٹھیک ہے، اگر تم سچے ہو تو تمنا کرو موت کی، بس یہ ہو گیا جملہ، یہ جواب شرط، یہ حرف شرط ہے یہ جملہ. دوسرا کہتا ہے کہ کبھی آ ہی نہیں سکتی، پہلے آ ہی نہیں سکتی، وہ کہتے ہیں پہلے نہیں آ سکتا جواب شرط، تو وہ پھر کہتے ہیں جواب شرط معذوف ہے، اور یہ پچھلا والا جملہ جو ہے وہ اس پہ دلالت کر رہا ہے کہ وہ معذوف ہے. بس میم یہ اس اس میں اس آیت میں میم اس آیت میں پیچھے بھی تو شرط لگ رہی ہے، انکانت لکم الدار الاخرہ، یہ بھی تو شرط لگ رہی ہے. نہیں، فا کے بعد ہی ہوتی ہے. نہیں سر، وہ میم آپ وہ کہہ رہی ہے نا فتمنوا الموت سے یہ جواب الشرط ہے، تو اس کا شرط نہیں لگ رہی ہے ان قل ان کانت لکم الدار الاخرت تو یہ شرط عند ہی ہے اللہ نا، یہ خالصۃ. شرط ہے نا، اور جی یہ جی یہ تو جواب شرط. شرط ہے نا. ہوں. یہ حرف شرط ہے، یہ شرط ہے، اور یہ جواب شرط ہے. تین چیزیں ہوتی ہیں نا، جملہ شرطیہ بن جاتا ہے. تینوں چیزیں آپ کو نظر آ رہی ہیں. ہوں. اب یہ والا جملہ تھا ان کنتم مومنین، اس میں بھی حرف شرط ہے، پھر آپ کی وہی چیز ہے، لیکن اس میں جو ہے آپ کا کہاں پر ہے. اب اس میں نہیں دکھ رہا. اس میں آپ کہہ دیں معذوف ہے، بس اور کیا کر سکتے ہیں. یہاں پہ ہوں. مجھے کچھ نظر نہیں آ رہا جس کو میں بناؤں. اس کا پھر میں دیکھوں گی کہ بک میں بھی دیکھ سکتے ہیں نا، یہ والی ہمارے پاس بک بھی ہے نا، اس میں بھی دیکھ سکتے ہیں. تو بہرحال میں اس آیت کو پورا کر لوں، پھر انشاءاللہ آگے چلتے ہیں. تو یہ کل بھی سما یامرکم بھی ایمانکم ان کنتم صادقین، کل کہہ دیجئے ان کانت، اب ان حرف شرط آ گیا، کانت کانا کا اسم ہو گیا، اور لکم الدار الاخرۃ عند اللہ خالصۃ، یہ الگ سے حرف شرط ہے، یہ جی الگ سے مس حرف شرط ہے، اور اس کا یہ جواب اس کا شرط یہ بھی ہو سکتا ہے، اس کا جواب شرط یہ بھی ہو سکتا ہے فتمنوا. یہی بات آپ کہہ رہی تھی. جی مس میں یہ کہہ جی رہی تھی جی کہ ان اس ہاں جی آپ جی یہ جی میں یہی ہاں کہہ رہی تھی. یہ ابھی ہم جملہ ابھی پڑھا ہے نا ہم نے، میں نے پڑھا نہیں تھا، میں یہ والا کرا رہی تھی جی نا جی. اوپر والا. تو کل اس میں بھی حرف شرط ہے، اور یہ کانا ہے اس کا اسم ہے. اسم کیا ہے کانا کا یہاں پہ، انت ہیا یہ یہ ہے، کانت نہیں، الدار الاخرۃ بھی آ رہا کانت. ہے نا، آخرت کے لیے نا، ہاں. کانت. یہ ہے نا اس کا کانا اسم، کا کانا کا اسم، دار کانت الاخرہ یہی مس. ہوگا میم. اور یہ کانا کی خبر. اسم. کانا کا اسم جو ہے نا، جب پہلا اور چوتھا سیگا ہوتا ہے تو باہر بھی آ سکتا ہے نا، ہاں میم وہی ہے نا. تو اس کے رول تو الدار دوسرے کی طرح ہی الاخرہ ہوتے تو. ہیں نا، عام فعل کی طرح ہی ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، کانا کے جو ہوں. رول ہوتے ہیں وہ عام فعل کی طرح ہی ہوتے ہیں. وہ پہلے اور چوتھے سیگے میں اس کے بھی باہر فاعل اسم ظاہر آ سکتا ہے. تو یہ الدار الاخرۃ، یہ اس کا کیا ہے، ہوں. کیونکہ یہ مؤنث ہے یہ بھی مؤنث ہے، تو کانت فعل آیا ہے. ٹھیک ہے، تو جی. یہ اس کا اسم ہو گیا. اور خبر کیا بنے گی، خبر جو ہے اس کی منصوب ہوتی ہے، تو خالصت. ان اللہ ہی، یہ خبر بنا لے، منصوب ہے اللہ کے پاس.
اور یہ لکم بھی جار مجرور بھی فی مالی نسبن اس کی خبر بن سکتی ہے، لیکن اس کو متعلق ہی بنائیں، کیونکہ یہ خبر کا معنی دے نہیں رہا، یہاں پہ متعلق کا معنی دے رہا ہے۔ اللہ کے پاس خالصتاً، خالصتاً خالص والے طور ستن پر بھی تو بن سکتی بن سکتا ہے، یہ بھی منصوب ہے، خبر۔ تو اس کو بھی پھر آپ ان اللہ ہی، اس کو کیا بنائیں گے؟ اس کو بھی متعلق ہی بنائیں گے، کیونکہ جملہ اسمیہ بنے گا نا، تو جملہ اسمیہ میں اس کو مفعول مطلق مفعول فیہ تو نہیں بنا سکتے نا۔ نہیں، کانا اپنے اسم اور خبر سے مل کے جملہ اسمیہ بناتا ہے، جی جی جملہ اسمیہ پہ داخل ہوتا ہے، تو یہ کانا ہے اس کا اسم ہے، چلے اس کو خبرو کانا کر لیں، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم اس دوسری بک میں جائیں گے نا، ابھی چیزیں سمجھ آئیں گی زیادہ، ابھی ہم اپنا تھوڑا دماغ لڑا رہے ہیں نا۔ تو ان دلہ ہی اور اس کو متعلق بنا لیں دونوں کو، من دون الناسی، اللہ لوگوں کو سوائے لوگوں کے یا لوگوں کو چھوڑ کے، تو کیا ہے فتمنا الموت، ان کو کہا جا رہا ہے کہ اگر تم سمجھتے ہو، یہ کہتے تھے کہ یہودیوں کے علاوہ نا کوئی اور جنت میں جا ہی نہیں سکتا، جی آج بھی بولتے ہیں جیسے وہ نا ہاں، کہ ہم پاک جس کو باز ہیں، جنت ہمارے میں دل جانا ہے، جس غلافوں میں لپٹے ہوئے ہیں۔ ہاں جن کو جنت میں جانا ہے ان کو یہودی ہونا پڑے گا، سمجھ آئیے، ان کو یہودی مذہب اختیار کرنا پڑے گا، ان کا اتنا بڑا دعویٰ تھا کہ ان کے علاوہ کوئی جنت میں جا ہی نہیں سکتا۔ تو اللہ نے، ٹھیک ہے نا، اوپر انہوں نے کہا تھا لیکن جہنم میں گئے تو چند دن، تو اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ اگر تمہیں آخرت کا گھر جو ہے وہ تمہارا خالص تمہارے لیے ہے، تو پھر تم موت کی تمنا کیوں نہیں کرتے؟ اس دنیا میں کیا کر رہے ہو؟ یہاں تو مصیبتیں ہی مصیبتیں ہیں، جاؤ جنت میں۔ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو فتمنا الموت، ہوں، موت کی تمنا کرو اور جاؤ۔ موت کی تمنا کون کرتا ہے؟ اسلام میں تو حرام ہے، ٹھیک ہے نا، جتنے بھی برے حالات ہیں آپ موت کی تمنا نہیں کر سکتے، خودکشی کے مترادف ہو جاتا ہے یہ۔ تمنا بھی نہیں کرنی کہ اللہ تو مجھے موت دے دے، یہ نہیں کہنا، تمنا میں ماری جاتی، ہم تو کہہ دیتے نا کاش میں ماری جاتی، تو یہ باتیں جملے اسلام میں نہیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو کہہ رہے ہیں کہ تم نے پھر یہاں کیا کر رہے ہو دنیا میں؟ اور یہ جو یہودی ہے نا، یہ مشرکین سے بھی زیادہ ہے، یہودی جو ہیں یہ کفار و مشرکین سے بھی زیادہ دنیا کے حریص ہیں، ان کو بالکل بھی موت اچھی نہیں لگتی، لیکن پھر بھی کہتے ہیں ہم جنتی ہیں، ہم جنتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ دیکھیں گے، کہہ رہے نا کہ جاؤ پھر، اس نبی پہ ایمان نہیں لانا، قرآن پہ نہیں لانا، تو جاؤ پھر، تمہیں اتنا وہ ہے نا کہ ہمارے تو جنت کا گھر بنا ہے، کسی اور کے لیے بنے گی، تو پھر جاؤ وہاں عیش کرو، یہاں دنیا میں کیا کر رہے ہو؟ اب آگے خود ہی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ہرگز نہیں وہ تمنا کریں گے۔ لن کیا کرتا ہے؟ مضارع پہ آ کے مضارع کو منسوخ کرتا ہے۔ منسوب کرتا ہے، تو یہاں پر آپ کا نون گرا ہوا ہے، جی ٹھیک ہے، جی جب واو آئے نا تو واو کے بعد نون گرا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جی اور ضمیر ویسے واو کے بعد الف بھی ہوتا ہے، لیکن یہاں پر ہو ضمیر لگائی ہے تو وہ الف گرا دیا، جی تو تمنا اور یتمنا، اور اس سے یتمنو بنا ہوا ہے مضارع، ابدن، وہ ہرگز بھی تمنا نہیں کریں گے، وہ ہرگز بھی تمنا نہیں کریں گے اس کی، ہو کی ضمیر کدھر جا رہی ہے؟ موت کی طرف، موت موت کی، مذکر ہے، موت کی جی موت، وہ ضمیر بتا رہی ہے کہ موت مذکر ہے، ٹھیک ہے، جی ابدن کبھی بھی نہیں کریں گے۔ کیوں نہیں کریں گے؟ آگے وجہ بھی بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، بیما بسب اس کے جو قدمت ایدیہم، جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا۔ آگے بھیجا جو انہوں نے ایک ہمارا۔ بندہ گناہگار ہے، چاہے وہ کتنا بھی مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے میں مسلمان ہوں، یہ ہے سب ہے، نام بھی مسلمان ہوا، اگر اس کے وہ گناہگار ہے تو مرنے کی کیوں تمنا کرے گا؟ ہر بندہ ویسے بھی مرنے کی تمنا کوئی نہیں کرتا، ہر کوئی کہتا ہے میں جیوں، ہے نا؟ جی تو یہ جو ہے ہر بندے نے اب جو کرتوت کیے ہوتے ہیں نا، ان کی وجہ سے کہتا ہے زندگی مل جائے تھوڑا اور کوئی نیکیاں کر لوں، کوئی توبہ کر لوں، حالانکہ کرتا نہیں ہے، بس خواہش ہی ہوتی ہے کہ میں کر لوں گا، کر لوں گا، بڑھاپے میں کر لوں گا، اچھا رمضان آئے گا اس میں کر لوں گا، تو بوجہ ان کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجا ہے، وہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں، انہوں نے اتنے، یعنی انہوں نے گناہ کیے ہوئے ہیں زندگی میں، اتنی اللہ کی نافرمانیاں کی ہوئی ہیں، رسولوں کو قتل کیا ہوا ہے، انبیاء رسول کو قتل نہیں کر سکتے،
انبیاء کو قتل کیا ہوا ہے. رسول کو اللہ تعالیٰ بچا لیتے ہیں، اس کے فالوور کو بھی بچا لیتے ہیں. جو انبیاء ہوتے ہیں نا ان کو یہ قتل کر دیتے تھے. ٹھیک ہے. واللہ، زکریا علیہ السلام کو بھی قتل کیا ہے. عزیر علیہ واللہ، السلام کو. ہاں، واللہ علیم بالظالمین، اور اللہ خوب جانتا ہے ظالموں کو. یہ بنی اسرائیل جو یہود وہاں پہ آباد ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو قرآن سنا کے بتایا جا رہا ہے کہ سارے تمہارے یہ تم پیچھے یہ دعوے کرتے رہے ہو تم لوگ، تو کیا ہے جھنجھوڑا جا رہا ہے نا کہ اس کتاب پہ ایمان لے آؤ. کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتے تھے اگر یہ ایمان لے آئیں گے نا تو پیچھے پیچھے اور لوگ بھی لے آئیں گے. کیونکہ اگر یہ لوگ کتاب والے تھے، علم والے تھے، اگر یہ لیڈر تھے، علماء تھے ان میں، اگر یہ ایمان نہیں لاتے تو پھر دوسرے لوگ بھی نہیں لیں، کہیں گے کہ یہ کوئی دین ایسا ہی ہے اسلام. تو یہ لوگ اگر اس میں کوئی بات ہوتی اسلام میں تو یہ لوگ ایمان لے آتے. تو اللہ تعالیٰ دل سے چاہتے تھے کہ یہ لوگ ایمان لے آئیں، ایمان لے آئیں تاکہ باقی لوگ جو عام مشرکین ہیں، کفار ہیں، وہ بھی ایمان لے آئیں. وہ اسی وجہ سے یہ ایمان نہیں لا بات ہے رہے تھے کہ یہ لوگ ایمان نہیں لا رہے تھے. جی. اور یہ تو کس وجہ سے نہیں لا رہے تھے؟ ایک تو ان میں کفر اور شرک، جو گائے کی پوجا دلوں میں ان کے، اور دوسرا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اناد رکھتے تھے کہ کہتے تھے نا یہ، کہ ہم میں سے کوئی رسول کیوں نہیں اٹھا دیا اللہ تعالیٰ ہاں نے، اگر بھیجنا ہی تھا تو. یہ آج تک ان کو حسد ہے نا. اور بالکل ہے. اسی بنا پہ کہتے کہ مدینہ ہمارا ہے، ہاں تو مدینہ بھی وہ ہمارا ہے. ساری چیزیں اللہ تعالیٰ بتائیں گے نا آگے، ان کو بتائیں گے، ان کو ہر چیز کھول کھول کے بتائیں گے اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، جیسے یہ بتاتے جا رہے ہیں تو وہ بھی بتائیں گے. صحیح ہے. تو یہ تو جبرائیل علیہ السلام سے بھی دشمنی رکھتے تھے جی. غلط بندے پہ کہتے ہیں کہ بھائی کہ اتار دیجیے، ہاں کیسی کہ باتیں یہ بناتے ہیں. یہ ہاں کہ یہ غلط بندے پہ وہی لے کے آ گیا ہے. اس نے وہی ادھر لانی تھی اور وہی ادھر لے آیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ. اس نے بنی اسرائیل میں وہی لانی تھی. تو یہ تو اتنا ان سے بھی حرص رکھتے تھے. اور یہ ہماری قوموں پہ عذاب لاتا رہا ہے، پچھلی قوموں پہ ہماری. تو یہ ساری باتیں بہرحال ہم اتنی آیتیں رکھتے ہیں، اور ابھی ہم اس نور قرآن میں چلتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ پڑھے گا کون؟ پڑھے گا، پریکٹس کرے گا؟ آج نام لینا پڑے گا. کوئی بھی ایک آ جائیں جو اچھا پڑھ سکتے ہیں. آ جائیں. عروبہ تو ٹرائی نہیں کریں گی، آبدہ بھی نہیں، افشین نلائی لاسٹنگ کر چکی ہیں. شاداب تم تھوڑا پڑھ لو اور تھوڑا پھر میں افشین کو بھی دیتی ہوں آج. جی میم. ہم، وَإِذ سے بائیس سے پڑھے. وَإِذ الواو عاطفة، إذ ظرف سبقی اعرابی فعل وفاعل. اچھا اخذنا سبق، ہے. سبق، سبق. سبق کا فعل سب ماضی ہے، گزر چکا. ٹھیک ہے. از کیا ہے؟ سبق ظرف، جواب. ایک ظرف ہے، ظرف. جی. ٹھیک ہے نا. از ظرفن، از ایک ظرف ہے. از کو ڈیفائن کیا جا رہا ہے، پہلے وہ کو کیا گیا، اب اس کو کیا جا رہا ہے. اس کو ہم ظرفن کہیں گے، ایک ظرف ہے. سبا کا اعرابہ ہو. اب اس فعل کا فائل چاہیے نا. جی. فائل اس کو پہلا سیگا ہے تو اسم ظاہر فائل بنائیں گے. سبا کا اعرابہ ہو، اس کا اعراب گزر چکا ہے، بہت بار بتایا ہے نا کہ از کیا ہے؟ یہ ظرف ہے. اور ظرف کیا ظرف ہوتے ہے. ہیں؟ فی محلی نصب ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے. اچھا، ظرف کیا ہوتے ہیں؟ محلن، فی محلی نصب. ظرف بہرحال منصوب ہوتا ہے نا ہمیشہ، اس جی. لیے ہاں. اور یہاں پر یہ کیا بن رہا ہے؟ مضاف بن رہا ہے. یہی اس کا اعراب ہے نا. یہاں پہ یہ جی. مضاف بن رہا ہے. اور یہ اگلا جملہ مضاف الیہ بنے گا. اخذنا دیکھیں کیا ہے؟ اخذنا فعل وفاعل. ہم، أخذنا ميثاقكم مفعول به منصوب والضمير في محل جر مضاف إليه. محل جرن نہیں، فی محلی محل جرن. محل جر مضاف إليه. بل جملہ والجملة في محل جر مضاف إليه. ہاں جملہ بھی جو ہے نا پورے کا پورا جملہ. پہلے یہ بتایا کہ یہ ضمیر جو ہے اس کی مضاف الیہ بن رہی ہے. اس کو انہوں نے
मफूलन फीही बनाया मिसाका को, और इस ज़मीर को मुदाफ इलैह बनाया। हम दोनों को मिला के मुदाफ मफूल बना देते हैं, मुरक्कब इजाफी बना के। तो जैसे मर्जी ये करें। उसके बाद अखजना में ये फाइल है, और ये पूरा फेल और फाइल और मफूल मिलके इसका मुजाफ इलैह बन गया। अब ये मुजाफ और मुजाफ इलैह के क्या बन जाएंगे? कुछ बनेंगे ना? जी, मुतल्लिक क्या? हो जाएंगे इसके। किसके मुतालिक हो जाएंगे? उसको रुके, फेल के, कौन से फेल के? पीछे फेल तो है ही वो नहीं जो ये। मैम इसमें उस्कुरू महजूफ होता है ना। हाँ, उस्क्रू फेल और फाइल माजूफ होता है, हम्म, और उसका ये मफूलन भी ही बन जाएगा। ठीक है। ठीक है ना? तो ये मफूलन भी ही बन जाएगा पूरा ये वाला जुमला। ये फेल है, ये फाइल है, और ये मफूल। ये ज़र्फ और उसका मुज़ाफ इलैह बन के उस्क्रू का क्या बनते हैं? मफूलन भी ही बनते हैं, मफूल बन जाते हैं। आगे क्या? वरफाना। वरफअना अल वावु आतिफतु, रफअना फ़िअलुन व फ़ाइलुन। रफाना फेलुन व फाइलुन आतिफतुन। फौकाकुम क्या है? फौककुम, फौक ज़र्फ़ु मकानुन मंसूबुन। ज़र्फ मकान, मकान का ज़र्फ है। अच्छा, ठीक है। ज़र्फ़ु मकानिन मंसूबुन। मकान, ज़र्फ मकान, मकान, ज़र्फ मकान मंसूब। बदमीरू फी महली जरिन वद्दमीर फी मुदाफिल है। महल्लि जर्रिन मुदाफ़ इलैह। ठीक है ना? तो ये इस फेल का क्या बनेगा? रफाना का। इस फेल का फिर ये मुतल्लिक हो जाएगा ज़र्फ़ मुज़ाफ़ इलैह। ज़र्फ मुदाफिल है। ठीक है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था ये मफूलन फी ही बनता है। जी। चलिए, आपको समझ नहीं आई तो आप इसको बना ले, मुतालिक बना ले फेल का। लेकिन असल में इसमें बताया जा रहा है कि जो फेल है रफा, वो कहाँ पे हुआ? हम्म, सरों पे हुआ। सरों के ऊपर, और वो जगह मफूल हो जाएगी। ठीक है। हाँ, मफूल नहीं होगी, मफूलन फी ही होगी। अच्छा। मफूलन फी का कभी नाम सुना है आपने? जी जी। हाँ, तो मफूलन बी ही नहीं बनेगा, मफूलन बी ही ये बनेगा। ठीक है। अतूरु, हाँ, अतूरु मफऊलन बिही मंसूबुन बिल अतूरा है। फतह। तूरू कैसे मफूल सॉरी, बन जाएगा? अतूरा, सॉरी, अतूरा मफऊलन बिही मंसूबुन बिल फतहती। वल जुमला तू वल जुमलतु मातूफतुन अलल जुमलतिल्लती क़ब्लिहा फी महल्ली जर्रिन। कबलहा। कबली के लिए क़ब्लहा, कबली के लिए पीछे कुछ आ नहीं रहा ना, जेर लगाने के लिए। क़ब्लहा फी महल्ली जर्रिन। समझ आई है बात मैंने क्या की है? जबर क्यों लगाई है? क्योंकि पीछे जेर देने के लिए कुछ है नहीं। हाँ जी। अल्लाह की तो जेर नहीं देता ना। जी। चले, तो ये आपका मफूलन भी ही बन गया, मंसूब बिल फतह, जुमला तुम मातूफतु अला जुमला तुम। हम्म, तो ये जुमला जो है रफा नफोका मुत्तूरा, ये पूरा जुमला पिछले जुमले पे अतफ हो गया। अब ये दोनों जुमले जो है ना, मिला के हम्म, भी आप इसका मफूल बना सकते हैं। ठीक है? अच्छा। क्योंकि जमा हो जी। रहे हैं ना दोनों जुमले, ये भी, ये वो आतिफा है। हाँ जी, ठीक है ये ना? मिलकर बन गया। हाँ, मिलके। अब अगले जुमले को देखते हैं। इसमें तो कोई वाव वगैरह आ नहीं रही ना, हम्म, तो इसको तो खुजू। जोड़े, इसको तो मुजाफ इलैह बनाएंगे ना। अभी ये तो नया जी। जुमला है, और फेले अमर है, और वाव वगैरह भी नहीं आ रही जो अच्छा। जोड़े। तो हम्म, फेलुन अमरुन। फेलुन अमरुन वल वावु, वावु दमीरुल जमाअतु फी महल्ली रफ़इन फ़ाइलुन। दमीरुल जमाअती। दमीरुल जमाअती, अच्छा। मुजाफ जमात मुजाफ का वाव। मुजाफ इलैह। ठीक। जमा की जमीर है। जी। वो जो है ये जमा की जमीर है ना, फी माली रफिन फाइल है। जी। ठीक है। माँ क्या है? मौसूलुन फी महल्ली नस्बिन मफ़ऊलुन बिही। माँ वल मौसूल है। जुमला, हाँ जी, उसके बाद क्या है? ये आपका, नस्बन। ये वल जुमला हम्म, आतईना मफ़ऊलुन। क्या बन रहा है? अतैनाकुम फ़ाइलुन, फ़ेलुन व फ़ाइलुन व मफ़ऊलुन। हम्म, वल जुमलतु ला महल्लु लहा। महल्ला लहा। हल्ला, लहा। ला महल्ला लहा।
लहा, ठीक है ना, ला हाँ महल्ला लहा सिलतुल मौसूल। सिलतुल मौसूल। अब ये सिलतुल मौसूल बना नहीं है अभी, तो ये क्या बना है, फेल और फाइल और मफूल बना है, और बिकुवतिन ये इसका मुतालिक भी डालेंगे ना बीच में, जारुन मजरूरुन। तो ये पूरा ठीक है। जुमला जो है ये सिला बनेगा यहाँ से यहाँ तक माँ का। फिर दोनों मिलके क्या बन जाएंगे, इस मौसूल सिला पिछले फेल का ये मफूल। मफूल मफूलुन बन भी। जाए, मफूलन भी ही बन जाएगा। ठीक मफूलन है। फी ही तब होता है, जुमला फेलिया होना चाहिए नंबर एक, तभी मफूल बनेगा ना। हाँ जी। जुमला इसमें में तो मफूल नहीं आता, जुमला हम्म। फेलिया होगा और वो ज़र्फ मुदाफ लह होगा, ठीक है, हम्म। तब वो मफूलन फी ही बनेगा। जी। सही है। तो अभी ये क्या जी। बना है, ये मफूलन भी ही बना है। मफूलन वस्माऊ भी। और सुनो, वाव आतिफा है, अब ये जुमला भी पिछले पे अतफ होगा, अच्छा। ठीक है ना, वाव आतिफा है ना, तो ये ऐड अप अल होगा वाव पिछले वाक़िफ़ा। जुमले पे, फिर ये इस ठीक है। खुजू का मफूल बनेंगे। हम्म। वस्माऊ सेम ऐसे ही है जैसे खुजू है, वो भी फेले अच्छा। अमर है, वो भी फेले अमर है, ये भी वो अमर है, ठीक हाँ है। ये भी। इस्माऊ फेले अमर है, वाव हम्म। आतिफा है, इस्माऊ फेले अमर इस्माउ मबनी फ़िअलुन अमरु मबनियुन अला हज़्फ़िन नूनी वल वावु। फेलन अमरन मबनीयुन अला हज़्फ़िन नूनी। अब नून क्यों हज़फ हुआ अच्छा। है भाई, वाव जब भी हम। आता है, वाव अलिफ जी। आए या वाव आए, नून हम्म। हज़फ होता है, ठीक है, जी। क्योंकि फेले अमर है ना, तो फेले हाँ जी। अमर में भी नून हज़फ होता है, ये अखफ कर देंगे। अखफ करने के लिए, ठीक मंसूब है, है। क्योंकि ये मुजारे से ही बनता है, मुजारे में आगे से नून हो तो नून गिराते हैं, पेश हो तो पेश गिरा के अखफ करते हैं ना, जी। जज्म देते हैं। तो अला हज़्फ़ि नूनी वल वावु फी महली फ़ाइलुन फ़ाइलुन फ़ी। फाइलन, फी, हाँ फाइलन फी महली रफिन वल जुमला तू मिसलु, हम्म। मिसलु खुजू, ये जुमला वस्मा हो जाए खुजू की तरह ही है, ठीक ठीक है। है। कालू क्या है, अब कालू जब आएगा तो उसका फ़िअलुन। बाद मकूल आएगा, तो ये पूरे हाँ दोनों जी। जुमले मिलके ना, तो ये माँ का इसम, माँ का सिला बनेंगे, माँ इसम हम्म। मौसूल का, ये दोनों जुमले जमा होके सिला बनेंगे, और हम्म। इसम मौसूल और सिला मिलके इसका मफूल बनेगा, हम्म। ठीक है ना, इसको ठीक भी है। शामिल करना है क्योंकि बीच में क्या आया था, वाव आ गया था, वाव। ठीक है। कालू क्या है, फ़िअलुन मादिन अभी व कोई और व पढ़ ले, किसी और वाव। को मौका देते हैं। शाइन आप जी। आएंगी, शाइन पे फिर ज्यादा थोड़ा करेंगी, या दूसरी वाली शाइन आ जाए, जो भी आना चाह रही, प्लीज हरीस हुआ करें पढ़ने के, तभी आएगा वरना नहीं आएगा। अफशीन आप आ जाए, जी छोड़े मैं इनको, पढ़ूंगी। जल्दी कालू। जवाब देते मैं हैं ना। शाइन की ज्यादा का इंतजार कर रही थी मैं। जी। चलिए पढ़े। कालू। हम्म, कालू। फ़इलुन मादिन व हम्म, वाउल जमाअती फी महल्लि रफ़इन फ़ाइलुन हम्म। वल जुमलतु ला महल्ल लहा इस्तिनाफिया। अब ये इस्तिनाफिया जुमला टू। इस्तनाफिया है, ठीक है, जुमला इस्तनाफिया क्या होता है, बगैर ठीक वो है। इस्तनाफिया के भी जुमला इस्तनाफिया हो जाता है, मैंने नया लास्ट टाइम जुमला जो। बताया, जिसमें अच्छा, नई नया बात जुमला शुरू शुरू होता है हो, जी। हाँ। आगे चले, समय ना, अब ये समियाना। फेल और फाइल हो गया, तो ये वाला जो है ये इसका क्या बनेगा, आगे पूरा मकूल और कॉल बनेगा। मफूल बन जाएगा, मफूल कौन सामिया जी। फेल मादिन, समिया फ़िअलुन मादिन ना फी महल्लि रफ़इन फ़ाइलुन हम्म, वल जुमलतु फी महल्लि नस्बिन मक़ूलुल क़ौली। हम्म। मक़ूलुल क़ौली। कौन सा जुमला, ये समियाना ये से। तो फेल और फाइल है ना, हाँ ये फेल और फाइल है, हाँ इसमें भी फेल समियाना और से फाइल है मक़ूलुल ना, क़ौल शुरू हो जाता है। हाँ जी यहाँ जी। से मकूल और कॉल शुरू हो गया, उन्होंने इसको बनाया लेकिन हम इसको भी शामिल करेंगे ना, उन्होंने तो इसको मकूल और हाँ कॉल मैम, कह ये दिया है। वाव तब की वजह से, जी जी। हाँ ये भी जाएगा, ठीक है ना, ये इसका अब सारा पीछे ये भी जाएगा। वशरबू। जी। अच्छा ये भी कुबली हम यहाँ तक पूरा जाएगा, ठीक है, कुल से नया फेल शुरू होगा। तो ठीक है। कालू उन्होंने कहा, समय ना फेल और फाइल, वासई ना फेल और फाइल पढ़े, हम्म। अलवाबु, तो असैना अल वाउ आतिफतुन असैना फ़िअलुन मादिन व फ़ाइलुहु हम्म, वल जुमलतु मातूफतुन अला मा क़बली मा क़बलहा कबला, फी महल्लि नस्बिन।
फी महली नस्ब, अगर कोई वजह ना हो तो जेर नहीं लगाते। जी जी माँ कबलहा फी महली, माँ बादहा, जैसे माँ बादहा होता है ऐसी माँ जी जी। कबलहा फी महली अब नस्ब हो गया। अच्छा जी, वह उशरिबू, अलवाउ आतिफतुन उशरिब, उशरिबु, उशरिबू, उशरिबू उशरिबु फ़इलुन मादिन मबनियुन लिगैरि फ़ाइलिहु वल वाउ फाइल, फी महल लिगैर, लगैर जो होता है ना हमेशा मुजाफ बन के आता है, लिगैरी लिगैरि फ़ाइल, फाइलिही, अच्छा फाइलिही, लिगैरि फ़ाइलिही, वलवावु ठीक। वल वाउ फी महल रफ़इन नाइबुन फ़ाइलुन, नाइबुन फाइल, तो ये वाव इसका नाइब फाइल बनेगा क्योंकि ये फेल क्या है, जी मजहूल है, लिगैरिल फाइलिही। अच्छा, जी। वल जुमला तू, वल वल जुमलतु ला महल्ल लहा मातूफतुन अला जुमलती जुमलती कालू कालू सना। समेना, अला जुमला तीन भी कह सकते हैं क्योंकि ये तो ब्रैकेट में है ना। जी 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 तो कालू समेना के ऊपर क्या है, उसका अतफ हो गया। हम्म, ये सारे जुमलों का अतफ ठीक पीछे है जाएगा, लेकिन ये उश्रिबू का ये भी जी। मिलान है ना साथ, फी कुलूबिहिम, फी कुलूबिहिम, फी कुलूबिन जारुन व मजरूरुन मुताल्लिकुन बिल फ़इली अशरब अशरिब उशरिब उशरिब उश्रिबू, उशरिब उश्रिबू फिल अमर है। मुजारे है ना, पेश लगानी पड़ेगी, उश्रिबू। अच्छा उशरिबु, हम्म, ये ठीक है। आप आई वल देर से आई है ना, ये इस बाब फाल से है, नहीं, ये बाब फाल अच्छा का मजहूल है ये, ये आप मजहूल, अच्छा और अशरब माजी युशरिबु, मजहूल है, माजी मजहूल। अशरब ठीक है। से उशरिबू बना हुआ है ना, जी अशरबा बाब फाल का माजी होता है ना, अशरबा, उससे जी जी। उशरिबू बना अशरब हुआ है। युशरिबु, ठीक है, अब उसमें क्या है ठीक फिर है आगे, ठीक है। उशरिबू वल व दमीरु जमीरू, फी फिल वल दमीरु फी महल जर्रिन मुदाफुन इलैहि, ये वाली जमीर, इसकी जमीर जो है ना, ये वाली मुजाफ इलैह बन रही है, ये वाली तो फाइल बनी थी ना, ठीक है। नाइब फाइल बनी थी। ठीक है, और हाँ ये मुतालिक बन जाएगा फी कुलूबिहिम इसका, क्योंकि ये जार मजरूर है ना, तो ये उशरिबु का, मुतालिक बन जाएगा। जी अगर ये ज़र्फ मुदाफ जी इलैह जी होता तो उसका मफूलन फी ही बनता। ठीक है, ठीक है जी। लेकिन जार मजरूर हम्म, जो होते हैं वो मुतालिक फेल होते हैं। मुतल्लक़ में। अल इजला क्या बनेगा, अल इजला, ऐ, क्या पढ़ा है मैम इसको, अय्यू, अय्यू ऐ का हब्बुल मतलब, अजली, ऐ का मतलब होता है आई मीन, यानी, यानी कहते हैं ना उर्दू में, यानी हुब्बुल अच्छा अय्य इजला, हब्बुल इजला, हुब्बुल इजला। अय्य अय्य हब्बुल इजला, अच्छा हब्बुल ऐ इजला, अलग है, ठीक है। उसको छोड़ दें। हुब्बुल इजला क्या है, हम्म मुजाफ मुजाफ इलैह है, हम्म बछड़े की मोहब्बत, हाँ, हम्म, यानी उसकी ठीक है। बछड़े की, बछड़ा तो नहीं पिलाया गया अच्छा ना अच्छा यहाँ उनको, में, अच्छा मतलब बता रहे हैं यहाँ पर, अच्छा उनके दिलों में अल बछड़ा तो नहीं इजला पिलाया का, गया ना, बछड़े की मोहब्बत पिलाई जी गई। जी जी सही जी है, जी जी तो वो बिल्कुल, उन्होंने जी बता जी। दिया, उसको डिटेल बता दिया। हम्म, फी हस्ब, कुलूबिहिम हुब्बुल इजला, तो यहाँ पे हुब जो है ये माजूफ है, माजूब, जो माजूफ जिसकी जरूरत नहीं होती उसको नहीं लाया जाता कुरान में, मानिए अगर पूरे हो रहे तो। हाँ, मुजाफ जो है वो हजफ कर दिया हज़फुल, गया है। हाँ हज़फुल मुदाफ़े, हम्म, हज़फुल मुदाफ़ी हाँ, व हज अक़ीमिल हज हज मुदाफ़ी, हजफुल मुजाफी व, हज़फुल मुदाफ़ी व अक़ीमुल मुदाफ़ी इलैहि हाँ, मुक़ामिही और कायम फ़ांतसिब रखा गया है मुजाफ इलैह को। इलैहि को। ठीक है, कभी कभी मुजाफ हजफ कर दिया जाता है, जी इलैही मकामहू फन तसिब इंतिसाब, इंतिसाबी इंतशाब, मफूलन बीही सानीन, तो ये आपका मफूलन बीही है और सानियन, जी ठीक है ना, लेकिन तो हम्म, मफूलन बीही सानियन, मफूलन बी अवल किधर है, तो बहरहाल यहाँ ऊपर पे होगा। ये जो है आपका, बहरहाल इसको सिंपल रखते हैं, ठीक है। और ये हो गया, इसमें आपका हुब जो है माजूफ है, अलिजला जो है ये मुजाफ इलैह है। उसके ठीक बाद क्या है, इसको निकाल दिया तो अलिजला क्या बन जाएगा, इसका मफूल बनेगा उशरिबू का। उशरिबू का क्या बनेगा, शुबू का हमने नाइब फाइल ये बना लिया था, और अलिजला को क्या बनाएंगे,
मुजाफ इलैह बनाया हुब्बुल इजला, ठीक है ना। और फी कुलूबी, अब फी कुलूबी हिम देखें, उनके दिलों में, इसको वो कह रहे हैं कि ये आपका, क्योंकि ये भी फी कुलूबी हिम जो है ना उनके दिलों में, तो ये भी हमारा क्या होता है, ये आपका वो ही बनता है, क्या कहते हैं उसको, जैसे मैंने भी बताया था, पर मफूलन फी ही बनता है। फी आ गया ना, ताल्लुक नहीं बनेगा मैम? मुतालिक, मफूलन फी ही भी बना सकते हैं ना। पिलाए गए, वो पिलाए गए अब उनके दिलों में, तो कहाँ पे पिलाए गए, फेल कहाँ पे हुआ है, उनके दिलों में हुआ है ना, तो इसको उन्होंने जी। मफूलन अव्वल कह दिया और इसको मफूलन सानी कह दिया इजला को। ठीक है, समझ आई है। हुब्बुल अच्छा। इजला को उन्होंने मफूल सानी कह दिया, और इसको आप जब फी आ जाए अच्छा। ना तो उसको आप बना सकते हैं मफूलन फी ही। जब भी जार मजरूर बने और वो फी के साथ बने तो उसको आप मफूलन फी ही कह सकते हैं। सही है, समझ आई है बात कि नहीं आई। जी एक तो ज़र्फ जी मुदाफिला होता है ना मफूलन फी, और जी एक जी, वो जार तो हम मजरूर अगर जी, फी हरफ जार अगर फी ठीक आ के जाए साथ। तो उसको भी मफूलन फी। सही है। तो ये जो जी। फी होता है ना, फी भी कहीं ना कहीं होता है ना, फी भी हम्म। मफूलन फी ही हाँ है। जी जी। अब ये सेकंड मफूल उन्होंने बनाया सानियन, बी कुफ्रिहिम, अब्बास सबबिया है, अलबाउ हरफु जर्रिन, हरफु जर, हरफु जर्रिन लिल सबबिया, सबबिया लिल सबबिया, सबबियती। कुफ्र मजरूर है, बी कुफ्री कुफ्र मजरूर है, और मजरूरुन, और जमीर क्या है, हम वल दमीरु फी मुदाफिल है, महल्ली जर्रिन मुदाफुन मुदाफिल। इलैहि। अब नया जुमला आ रहा है, ये तो उसका बन गया ना पीछे वाले का। हम्म। सही है, पीछे वाला खत्म हो गया। उसका मकूल और कॉल बन गया, जो ऊपर कालू आया था ना, क्या आया था, कालू आया था, कालू जी समेना। तो ये कालू फेल और फाइल था, और ये जी। बाकी हाँ। सारा जो था ये मकूल और कॉल बन गया था। कुल नया जुमला शुरू हम्म है, फिल अम्र है, मबनी अला सुकून है। बी समा जो है इसके बारे में पढ़े, हम्म। फाइल इसके अंदर ही है अंता। समा। बी हम्म। समा, बीसा बीसा फ़िअलुन मादिन यफीदु ज़म्मी, युफीदु, अफादा यफीदु युफीद, ज़म्मी, जम्मी यफीदु। अच्छा, मुजम्मत के लिए, यफीदु ठीक है। ज़म्मी। बल जी। फाइलु वल जमीर, फ़ाइलु ज़मीरु, ज़मीरुन मुस्ततिरुन तक़दीरुहु हुआ। हुआ फाइल बन गया। माँ क्या है, नकिरा मा मौसूफा, नकरा, मा नकरतुन मौसूफ़तुन फी महल्लि नस्बिन तमीज़ुन, लिल तमीज़ुन लिल फाइल, फ़ाइल। ये तमयीज बनेगा, ठीक है। और ये माँ नकरा मौसूफा है, तो अगर ये मौसूफ है तो इसकी सिफ्त भी आएगी ना, हम्म मौसूफ की सिफ्त भी होगी तो फिर वो मिलके बनेंगे ना आगे। तो अब हम्म। यामुरू के बारे में पढ़ें, क्या कह रहे फ़इलुन मुज़ारिउन मरफ़ूउन बिद्दम्मति व ज़मीरु फ़ी महल्लि नस्बिन मफ़ऊलुन बिही। हैं। हो गया, यामुरू कुम, ये फेल है, फाइल है, जी। इसमें हुआ जमीर, और कुम क्या है, मफूल है। आगे क्या है, बिही जार मजरूर, अब ये मुतालिक बनेगा। ये बी से हरफ जर आ जारुन। रहा है ना, अगर फी से आए तो उसको जी मफूल फी बना सकते हैं। यामुरू का मुतल्लिक बन गया ईमानी कुम, ईमानी है या ईमानु कुम होगा, बिही फाइल है ना, यअमुरुकुम फाइल है तो बिही ईमानु कुम फ़ाइल होगा, मरफू ईमानुकुम होगा। बिद्दम्मा, जी। बज़मीर फी महल्ली जरिन फी महल मुदाफुन जर। इलैहि, वल जी मखसूसु बिज़्ज़म्मी माज़ूफी। ठीक है ना। तो अभी ये जब तक आप टॉपिक नहीं पढ़ेंगे आपको बीस समा के ज्यादा पता नहीं चलेगा। तो अभी कह रहे हैं ये माँ नकरा मौसूफा है, हुआ जमीर से, ठीक है ना, ये इन्होंने यही हम्म। बताया। अच्छा, बहरहाल इसको अभी सिंपल ही रखें, इतना ना आपने उस पर जोर डालें। तो ये क्या बन जाएगा, कालू का कुल का मकूल और कॉल बन जाएगा ना, जी। इतना बुरा बीसा से। है ना। तो ये सारा मकूल और हम्म कॉल, इनकुन तुम सादिकुम, या अमुरुकुम बी ईमानिकुम इनकुन तुम मोमिनीन। अब इसका इराब तो आगे पहले गुजर चुका है, सबा का इराबू नजीरतिहा बिल आयती, 19 आयत में गुजर चुका है हम्म। पीछे। और ये नरफ शर्त है, और ये काना है उसका इसम है, और ये काना की खबर है, तो ये क्या बन जाएगा, काना अपने इसम और खबर से मिलके क्या बनता है, जुमला जुमला। इस्मिया। जुमला इसमिया बनता है, याद रखना है। जुमला फेलिया नहीं बनता, क्योंकि हम्म इसमें आपका इसम और खबर हम्म होती है।
تو اس کو جملہ فعلیہ نہیں بناتے. اور کانا بھی تو دیکھے فعل ناقص ہے نا. جی تو کانا کا جو دوسرا فعل ہوتا ہے اس کا فاعل ہوتا ہے، اس کا مفعول ہوتا ہے. صحیح ہے نا. اچھا اب اس میں کل ہے. ٹھیک ہے، افشین تھوڑا سا کریں گی، پڑھیں. جی میم. قل فعل امر فعل امر مبنی مبنی علی علی السکون السکونی. سکون نہیں ہوتا، سکونی. علی ٹھیک ہے، جب آپ السکون. غلط پکا لیتے ہیں نا پھر سکون ہی رہتا ہے. میں نے بہت سی ٹیچرز کو دیکھا سکون بول رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، سکون ہوتا ہے. والفاعل ضمیر مستتر. ضمیر مستتر، تو فاعل اس کا کیا ہے؟ انتا. انت. اس میں ہوتا ہے نا، انتا ہی ہوتا ہے نا. ان کانت کیا ہے؟ ان حرف شرط شرط جازم. جازم. ٹھیک ہے، ان کیا ہے؟ حرف شرط ہے، جازم ہے کیونکہ یہ مجزوم کرتا ہے نا. جی ماضی کو تو مجزوم نہیں کرے گا، مضارع پہ جب لگتا ہے تو مضارع مجزوم ہوتا ہے. یہ تو مبنی ہوتا ہے، ایسے ہی رہتا ہے جیسے ہوتا ہے، تو مجزوم بہرحال ہو جاتا ہے. اس کے بعد کانت فعل ماض ناقص. ٹھیک ہے، تو یہ فعل ناقص ہے. والتاء للتانیث، اس میں تا جو ہے وہ تانیث کی ہے، ضمیر نہیں ہے، فاعل نہیں ہے، مؤنث کی علامت ہے. ایسے ہی ہے نا؟ جی میم. سب ایگری کرتے ہیں جی میم. کہ جی تا میم. جو ہے یہ جی مؤنث جی کی میم. علامت ہے. جی جی تانیث. یہ فاعل نہیں مؤنث ہے. ٹھیک کلام. ہے، اس کے اندر فاعل ہے، اور وہ بھی اگر آگے فاعل نہ آئے تو الدار الاخرۃ، یہ فاعل بن رہا ہے اس کا، تو پھر اندر والا اس فاعل میں نہیں لائیں گے. ٹھیک ہے، اندر والا فاعل تب بناتے ہیں جب ضمیر کو پیچھے لوٹانا ہو. یا تو پیچھے لوٹانے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں، ابھی آیت شروع ہوئی ہے، قل کدھر ہاں لوٹائیں گے، ہے نا، ہیا کو. تو پھر جی فاعل بالکل. آگے لازم ضروری لانا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، جی کانت یہ مونس ہے تو یہ بھی مونس ہے. تو یہ ہو گیا. اور فی محلی جزمن فعل الشرط. فی محلی جزمن کیونکہ ماضی تو مبنی ہوتا ہے نا، تو فی محلی جزمن یہ فعل شرط بنے گا. اور لکم کیا ہے؟ یہ آپ کا جار جار مجرور ہے، جار و و مجرور مجرور و شب شبہ جملہ شبہ الجملتی. جملتو تی شبه تی الجملة. تی جی جب جی بھی میم. یہ والی چیز آئے نا، یہاں پہ الف لام اور تنوین نہیں ہے، یہاں الف لام آ رہا ہے، نکرا پلس معرفہ، تو یہ کیا بنتا ہے؟ مضافی، مرکب اضافی مرکب بنتا ہے. اضافہ. فی محلی نصب فی محلی خبر نصب خبرو کانا کانا مقدم. مقدم ہے. تو یہ کانا کی خبر مقدم بنائی ہے انہوں نے. کانا کی کیا بنائی ہے؟ خبر مقدم. خبر مقدم. ہم، تو خبر جو مقدم ہے، اور مبتدا کیا ہے؟ یعنی خبر یہ فی معنی نصب ہے نا، تو کانا کی خبر منصوب ہوتی ہے. ٹھیک ہے، اور اس کو مقدم کیوں لایا گیا خبر کو؟ اس میں زور پیدا کرنے کے لیے. اور اس کے اسم کو بعد میں لایا گیا ہے. یہ فائل نہیں ہے کانا کا، یہ والا یہ کانا کا فائل تو نہیں ہے نا، مجھے بتائیں. نہیں، کانا کا اسم اور کانا کی کانا کا خبر ہے. اسم ہوتا ہے اور کانا کی خبر ہوتی، تو خبر کو مقدم لایا گیا اور اس کو مؤخر کر دیا گیا. ان اللہ ظرف متعلق بخالصتن، یہ متعلق بن جائے گا ان اللہ. خالصتن کا مقدم، خالصتن آگے آ رہا ہے نا، اس کو ہم جی کیا بنائیں گے ابھی دیکھتے ہیں. خالصتن، اب یہ منصوب آ رہا ہے تو اس کو دیکھتے ہیں کیا بنانا ہے. کیونکہ ہم نے کانا کا اسم بھی بنا لیا، اس کو کانا کی خبر بھی بنا لیا، کانا کا اسم بھی بنا لیا، وہ مرفوع ہوتا ہے. اور اس کو ہم نے جی ظرف بھی بنا لیا. اللہ کیا ہے؟ مضاف الیہ ہے، یہ ظرف مضاف الیہ بن کے تو یہ خالصتن کا متعلق بن گیا. اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہے. خالصتن کو کیا بنایا ہے؟ حال بنایا ہے. من الداری، الدار معرفہ ہے اور اس کا حال بنایا گیا. منصوبتاً بالفتحۃ الظاہرۃ، میں نے کہا تھا نا اس کو حال بنائیں گے. ٹھیک ہے نا، آگے جا کے تو اس کو حال بنا دیا گیا. من دونی کیا؟ جار مجرور، پھر یہ اس کا متعلق بن گیا. ٹھیک ہے، ایک متعلق پہلے آیا تھا خالصتاً کا، حال کا، اور ابھی دوبارہ ہے.
मिन दून नास मुताल्लिक भी इसमिल फाइली, खालिसतन जो है खालिसुन, खालिसुन खालिसतुन, ये क्या है? इस्मुल फाइल है ना? इस्मुल फाइल मुझे बताएं। जी मैम। हाँ, तो फाइल खालिसतन, तुन फाइलुन और वजन पे। फाइलातुन के वजन पे, है ना? जी दोनों इसका फाइल होते हैं। ये मुअन्नस है, और खालिसुन होता या खालिसन होता तो मुजक्कर होता, गोल ताल लगी तो मुअन्नस, फाइलातुन के वजन पे। मिन दूनी, अब यहाँ पे उन्होंने बता दिया कि दारुन इसका मुतल्लिक बन गया, ये मुजाफ इलैह बन गया, मजरूर बिल कसरा। अब फतमन्ना को क्या बना रहे हैं? फा, ठीक है, अल्फा राबिततुल जवाबी शर्ती। फा फा हम्म, फसीहा। हाँ, नहीं, हाँ, जो भी बनाए, फा जवाबी शर्त पे ही आ रही है ना, ठीक है। फा और राबता ली जवाबी शर्ती। अब जवाबी शर्त तो यहाँ पे है ही नहीं हमारे पास, जवाबी शर्त तो यहाँ आना चाहिए ना, तो वो तो हमारे पास माजूफ है, ठीक है। तो फा फसिया जो होती है, वो जो आती है, वो एक माजूफ शर्त के जवाब पर आती है, माजूफ शर्त के जवाब पर आती है, ठीक है। तो वो कह रहे हैं कि वो अल्फाउ राबिता तो या अल्फा फसिया कह ले, ली जवाबी शर्ती इस पे आ गई है, और ये जवाबी शर्त है, ठीक है, उसके पर फा आ रही है। और उसके बाद क्या? तमन्नऊ फेलन अमरिन मबनी अला हस्वी दूध, ये नून था, यहाँ पे दूध गिर गया कि फेल अमर बनाते हुए, तुम तमन्ना करो, फेल अमर है ये। बल बाबू क्या है? इसमें फाइल है, फी माली राफिन, अलमौत जो है ये मफूलन बिही है, मंसूब बिल फतह, फी महली जज्मिन जवाबु शर्त। ये पूरा जुमला जो है ना, ये जवाबी शर्त बनेगा, और जवाबी शर्त पे फा आ रही है। अब जवाबी शर्त अगर इसको बनाया जाए, ठीक है ना, तो फिर ये वाली शर्त हरफी शर्त होगा, और ये शर्त होगी, ठीक है। तो ये हो गया। तो इन क्या है? इन बिल्कुल इसी की तरह जैसे हमने पहले भी किया है, ये काना का इसम हो गया, और ये काना की खबर होगी, ये हरफी शर्त हो गया, ये पूरी शर्त बन जाएगी, और ये जवाबी शर्त बन, ठीक है। चले, काफी आई थिंक, है ना? फिर आगे पढ़ेंगे। कल एक दो दिन है हमारे पास, उसके बाद हम छुट्टी कर लेंगे। पढ़ना चाहते हैं या अभी से छुट्टी चाहिए? मुझे बता दें। मैम पढ़ना मैम पढ़ चाहते हैं। हाँ, एक दो दिन बस पढ़ें, पढ़ना ताकि है। वो बीच में गैप जो आया ना हमारा, वो बीच में हमने जो गैप नहीं आया, बल्कि हम उसमें चले गए ना, जमायर में और उन चीजों में, ठीक है। तो वो थोड़ा सा हम डिस्ट्रैक्ट हो गए, तो हम इसको थोड़ा सा फिर ताजा करके फिर छुट्टी करेंगे, सही है, ताकि हमारी जितनी चीजें हमें आगे पीछे भूल गई हैं थोड़ी वो सही हो जाए। जैसे इनको तुम सादिकीन का जवाब आपको नहीं आ रहा था ना, ठीक है, इसकी जो जवाबी शर्त होती है पीछे होती है, और फतबद्दल मौता जो है इसकी जवाबी शर्त है। बाकी वो इनकुन तुम सादिकीन की जो है, वो फिर मैं उसको बाद में बताती हूँ। इनकुन तुम सादिकीन की है, लेकिन वो जो दूसरी वाली है ना, इनकुन तुम मोमिनीन, उसका जवाबी शर्त पीछे क्या है वो मैं बाद में कल आपको बता दूँ, ठीक है, जी सही है। जी मैम आपने आपने जी, 20th रोजे से फिर छुट्टियां दे देनी है? हाँ, क्या ख्याल है? रातों को जागोगे नहीं? दिन को सोओगे नहीं मैम थोड़ा? हमारे तो रात होती नहीं जब आप क्लास लेते हैं, इधर तो दोपहर होती है। हाँ, तो क्या करूं? आप मैं आपको तो 28 रोजा मेरा क्या नाम है, एतकाफ के दिन की कह रही थी शायद आप छुट्टी, 10 अशरे की ना, आखिरी लास्ट अशरे की। अंधा छुट्टी दूंगी ना, यही तो बोल रही हूँ ना, आखिरी अशरे की छुट्टी दूंगी ना। तो मैं 28 रोजा कह रही थी ना, तो इसलिए मैं 28 बोली। रोजा क्या? मुझे समझ नहीं आ रही आपकी बात। मैं इसको कह रही थी ना 28 रोजे को आप छुट्टी दे देंगी, तो आपने कहा था। हाँ। नहीं, नहीं, तो मैं मैंने कहा 20th रोजे से ऑनवर्ड क्या अच्छा अच्छा छुट्टियां हैं अच्छा, ये मैं समझी ऑनवर्ड। 28 कहा आपने। क्या चाहते नहीं, हैं? जुड़ा रहना चाहते हैं, करना चाहते हैं, मैं छुट्टी करना मुझे चाहते हैं, तो क्या कोई कर? मेरी रूटीन तो सेम रहेगी क्योंकि मैं इत्तेकाफ पे नहीं बैठ रही, और मेरे हम्म, आप दोपहर को टाइम लेती हैं, मुझे तो आप लेंगी तो ज्यादा खुशी होगी, बाकी बाकी साथियों से पूछ लें। बस मैं तो बैठ रही हूँ एतकाफ में, लेकिन मैं फिर भी ले सकती हूँ क्योंकि मेरे कमरे में ही होता है ना ये लैपटॉप। आपने तो सुनना ही है ना, बात थोड़ी करनी है, और जी वैसे भी इबादत ये पता है, इससे बड़ी इबादत कोई नहीं है, मैं आपको सच्ची जी। बता दूं। ये जो आप वैसे भी कर रहे हैं ना, तदब्बुर। और रमजान के महीने में करें, इसका बहुत बड़ा अजर है। और एक एक जी आयत कर लेंगे, ज्यादा नहीं करेंगे ना, छोटी होंगी तो दो तीन कर लेंगे, बड़ी होंगी तो एक ही कर लेंगे, ठीक है।
और मेरे बस पास पहला भी मेरे पास भी ये फ्री टाइम होता है। अभी मेरा फजर थोड़ा सा रह गया, 15 मिनट में अभी फजर पढ़ूंगी। नहीं, और मेरी तरफ से यस है, बाकियों से पूछ लें। आप तो हमेशा ही मैं रेडी भी। हैं, तो आप सुन सकती हैं ना? ठीक है, आप बोलना जी नहीं, बस मिस ये बिल्कुल। कर। मैं भी रेडी हूँ। हाँ जी, ठीक है, सही है, फिर ले लूंगी। थोड़ा थोड़ा करके कर लेंगे, सही है, ताकि भूले नहीं ना। बाकी जिन्होंने छुट्टी करनी है कर लें, जिनको समझ आ रही हैं चीजें वो इसको आगे बढ़ाएं, थोड़ा सा पक्का कर मैं लेना। समझ मुझे तो आ मिस रही है, मुझे सब पहले तो मैं समझ इसको ही नहीं देख। आता। बोले अच्छा, आप बोले शराब आप बोले। मैं सिर्फ ये कहना चाह रही हूँ कि जब पहले दिन ये मैंने देखी थी ना किताब, मुझे ऐसा लग रहा था पता नहीं चाइनीज लैंग्वेज है कि कौन सी लैंग्वेज है, हालांकि ये अरबी थी, लेकिन बड़ी डरावनी लगती थी मुझे ये। जब हाँ से मैम ने पढ़ाई है ना, और जब से मैंने थोड़ा थोड़ा डरते डरते पढ़ा है, तब से मुझे लग रहा है कि ये अपनी जबान है। हाँ, तो अगर मैं आपको 10 छुट्टियां दे दूंगी तो फिर आप वही के वही तोतले होके आ फिर जाएंगे। पीछे चली जाऊंगी, तो फिर मैं तो चाहती हूँ मैं तो उसको रोज पढूं ताकि मुझे थोड़ा मेरा हौसला बढ़े। छुट्टियां देने में मेरा अपना नुकसान होता है, पता है? फिर स्टूडेंट को मुझे डबल मेहनत करनी पड़ती है, वो बिल्कुल पीछे चले जाते हैं। ठीक है, तो जो बेसिक ग्रामर पे वो ना आए, जो एडवांस क्लास जैसे शाहीन है, शाहीन पीरजादा को भी समझ आती है। अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हैं तो करें, नहीं करना चाहते तो रिकॉर्डिंग सुन लेना। बल्कि अगर आप कहती हो तो मैं खुद रिकॉर्डिंग करके डाल दूंगी अपने टाइम पे, फ्री टाइम पे, और आप अपने फ्री टाइम पे सुन लेना। लेकिन क्लास का जो मजा है पढ़ने का, रीडिंग का, वो अलग ही है। जी जी जी, लाइव ठीक क्लास है, की बात ही तो अलग है। शाहीन भी करेंगी, दोनों शाहीन करेंगी, दूसरी वाली शाहीन भी। जी जी मैम, वो कर दीजिए। हाँ जी जी मैं ठीक है, पढ़ अगर रही इत्तेकाफ वगैरह हूँ। बैठना है तो आप लोग तो बिल्कुल ही फारिग होंगे। फिर आप जो है बिल्कुल आप सुन सकते हैं, पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। कुरान ही पढ़ रहे हैं ना, जी जी कोई हम दुनिया की मिस बातें थोड़ी कर रहे हैं। जी थोड़ी तफसीर हल्की सी कर दूंगी, ठीक है ना? और मिस सही मुझे तफसीर, समझ नहीं आता फुल लेकिन मैं तफसीर देख सुनने लेती के हूँ। लिए, फुल तफसीर सुनने के लिए मैं आपको ऐप दे दूंगी। अगर आपके पास नेट है ना और आपको पैसे खर्च नहीं होते ज्यादा, तो बेहतर होता है कि आप तफसीर सुन लें अपने उससे भी। अगर कहीं ना कहीं आप कोर्स नहीं कर रहे, तो मेरी तफसीर चूंकि यहाँ पे बहुत ही हल्की होती है, मैं करती कोशिश हूँ, आयात का रब्त भी करती हूँ, पूरा आपको समझाने की भी कोशिश करती हूँ। बस ये है कि मैं बीच में कोई अहादीस वगैरह नहीं ला सकती, इतना टाइम नहीं होता कि मैं अहादीस से आपको रेफरेंस दूं। ठीक फिर है, आप भेज दीजिएगा ऐप। हाँ, मैं आपको बता दूंगी, जो मैं मदद कर सकती हूँ वो करूंगी। ठीक है, ठीक है, ओके, इंशाल्लाह। फी अमानिल्लाह, सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, जज़ाकल्लाहु खैर उस्ताज़ा। अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत, जज़ाकल्लाह खैर। अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि वालेकुम व अस्सलाम व बरकातहू। रहमतुल्लाहि व फी बरकातुहू। अमान जज़ाकल्लाहु खैरन अस्सलाम वालेकुम कसीरन। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।